इरशाद भट्टी को हटाने पे कौन सी चीज मदामत है? सुने तो सही, मेरा यार बैलेंस भी करना होता है ना सारे। बैलेंस किसी मुनासिब तरीके से कर लो यार। इरशाद भट्टी नहीं इस तरह तो ना कहीं यार। गलत है कि काट देना यार बात काटनी नहीं है लेकिन नहीं सुने जैसे बेंच बना रही है उसमें 2 नंबरी नहीं हो रही, इतनी सी बात है 26 जुलाई इतनी भाई क्यों? अब आप मुझे बोलने दे, मुझे यूं लग रहा है कि वजीर आला, मुझे एक मिनट सर, मुझे यूं लग रहा है कि वजीर आला सईद चौधरी साहब है। सर जो बड़ा होता है ना उसका रोल भी बड़ा होता है। पीटीआई वाले छोटे हैं, उन्होंने छोटी हरकत की। अच्छा एक बात तो कर लेते थे। अब जांच रसी का माइक मेरे पास है सर। क्या देता कानून बता दिया आप? नहीं है भाई, जुडिक्शन में हो हो जाएगी, टेक्निकली हो जाएगी, लेकिन दूसरी अदालत में चला मेरे ख्याल में आप पैरेलल अपना अदालतें खड़ी करें। सर जिसने 9 मई किया है वो जालिम में मजलूम तो नहीं है ना, वो मजलूम बनने की कोशिश करे। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे फौजी अदालतें होनी चाहिए। कोई मुअर्रिख आएगा, ये सच जो आके लिखेगा थोड़ी सर मेरा थोड़ा ज्यादा राइट बनता बोलने का। नहीं सर हम मुआशरे नहीं बोल सर हम मुआशरे की ये कुछ ज्यादा जज्बाती है। नहीं बड़े नवाज शरीफ साहब जो 16 अक्टूबर की गुजरांवाला की तकरीर पर कायम रहते तो फिर शायद शुरू ही उन्होंने कब उसको वापस लिया है? आप मुझे आप कहते हैं ना भाई, आप कहते हैं। अच्छा बात ये है, मैं उन सारी गल्लां फिर नहीं खोल के करना चाहता। अगर जे कहते तो मैं कर देना, फिर सारे भुगतान आप कर दें इमरान भाई, आप कर दें। मेरा ख्याल टाइम हो गया। नहीं ऐसे नहीं इमरान भाई, ये ज्यादती है। नहीं आप करें, ये क्या बात है? चले मुकामात आहो फगा आ जाते हैं। मैं वो मुकामात आपके हैं, मैं नहीं करने दूंगा। बाद च मैनू भुगतनी पैनी है ना, मैनू जाके रिहा करो करना पैना। नहीं आगे आप चलो। बात करें। अच्छा, आप बात करें। सर गल ये कि फैज साहब तक बासी साहब पहुंचे किवें? यही सवाल मैं यही सवाल करना चाह रहे हैं भाई। वो तो इतनी सख्त कस्टडी में है और बाकियों के भी इसी तरह बने थे, वो इमरान रियाज के भी ऐसे बने। साहब को उनके दोस्त रहे। मैं तो जवाब कर लो सब प्लीज। नहीं मैं एक पॉइंट उसमें अर्ज कर दूं। मैं मेरे पास माइक है। अच्छा। इनके माइक से जा रही है। अच्छा देखिए, मेरे पास फायदा कोई नहीं ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फैज का कलाम फैज का कलाम नहीं कहना चाहिए था, वो फैज का मुकाम नहीं, ना मुकाम ना कलाम। फैज की ये काविश है कि टुर गए यार मुबताल है। नहीं है की गल। हाँ नहीं इसका उर्दू पेश कर तो जी करो। मुकाम फैज कोई राह में जचा ही नहीं, जो कुए यार से निकले तो सुवेदार चले। ਤੁਸੀਂ ਤੇ फैज अहमद फैज ਦੀ ਗੱਲ कर रहे हो ना, मैं तो जनरल फैज हमीद ਦੀ ਗੱਲ कर रहा हूं। अच्छा। और मैं ये नहीं कि उनका कलाम है, मैं कि उनकी काविश है। ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ? ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਉਧਰ ही ਜਾਂਦਾ कि फैज अहमद फैज का एक तरफ इशारा है कि उनके औसाफ हमीदा हैं। औसाफ हमीदा हैं क्योंकि वैसे भी वो और क्योंकि वो करतूत क्यों नहीं कहते? नहीं क्योंकि वो फैज हमीद है ना, तो उनके औसाफ हमीदा ही होंगे। मामला ये है कि नुक्ता अफरीनी की दाद दे रहा हूँ मैं सर। हमीदा जो है अब औसाफ खमीदा हो चुके हैं। अच्छा, झुक गए हुए। नहीं मेरा ख्याल झुकने से आगे मुकाम है, औसाफ लमलीदा हो चुके हैं। अच्छा ये वो लहमीदा होते हैं। अच्छा। और दूसरी बात ये है कि फैज साहब भले उनको चार्जशीट कर दिया गया हो, उनके बारे में बात करते हुए मुहतात रहा जाए, क्योंकि उनका कोई नया या पुराना पेटी बंद इसको इदारा जाती तौहीन समझ सकता है। ठीक है। नहीं ठीक है। लहमीदा मतलब कि लहम की तरफ मामला चला जाता है, तो फिर तो आपको क्या इतराज है? मुझे कोई अगर हलाल हो तो। लहमुल खंजीर भी तो का लफ्ज भी तो इस्तेमाल हुआ है ना। अल्लाह माफ करे, हुन दसो की करे। अब जब इसके बाद अच्छा इन्होंने रजी साहब ने तय किया है कि ब्लो दी बेल्ट जाना ही जाना है। तुम जो मर्जी कर लो। नहीं अभी गए नहीं, जाना है अभी गए नहीं, अभी तो अमूद लहमी तक जाएंगे, फिर बिलो दी बेल्ट जाते हैं। समझा करें ना। अच्छा चोई साहब, ट्रायल अरूज के ऊपर है। मैं टॉपिक्स आपको बता दूं जो हमने नहीं बोल रहे, फिर नहीं तो आगे आज भी बोलना की मतलब है यार। तो आप चोई साहब की शान में क्यों गुस्ताखी करने की कोशिश करते हैं? नहीं मैं कोशिश कहाँ कर सकता। अच्छा कर दे, मैं दोस्त से जाना बकायदा कर देने उनके दोज़ख में किले हैं, दोज़ख में जाना है। चौधरी ने इन्हां दी उत्थे भी ज़मीनां होणीਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਪਏ ਡਾਕੂ ਹੀ ਪਏ ਨੇ। ਚਲੋ
ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਡਾਕੂ ਹੀ ਪਏ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਸਾਗ ਨਹੀਂ ਉਗਦਾ। ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਸਾਗ ਨੂੰ ਛੱਡੋ यार, बात संजीदा मुल्क इतने संजीदा मुकाम के ऊपर खड़ा है कि उसको पता नहीं चल रहा कि सज्जे जाना कि खब्बे जाना। यार इतना मजाहिया नाज़िक पहले भी हो गया भाई, ये इतना मजाहिया मुकाम है कि यानी कि फैज हमीद साहब जो है वो बयानात दे जा रहे हैं और मोहल्ले के हर बंदे का नाम ले रहे हैं। नहीं ये बयान वैसे ये बयान आया कहाँ से है उनकी तरफ से, मतलब सोर्स क्या है, किधरों आया है कि जी के वो मैं तो किसी का नाम नहीं लेता कि इमरान खान या पीटीआई की क्या। यार देखिए, मैंने यहाँ पर बैठे बात को संजीदा मरहले में दाखिल करे, टॉपिक भी डिसाइड कर लिए ना। जाहिर है संजीदगी की तरफ जाना पड़ रहा है। यार एक कॉफी मैंने पिया दो, गला साहब की शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं। अच्छा बात ये है सर, आपके पेटी बंद है, आपको खबर में लिख देना सर, थोड़ा संजीदा जरा संजीदा हो। रईस साहब आपको कहना पड़ता है कि संजीदा हो जाओ सर, बस वो दुश्मन मरे था तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना थोड़ा सा कट नहीं सर, जाहिर है जाना है सर, वो तो सारे ने ने सर जाना है। वो दुश्मन जिसने कुछ सज्जन हाँ सर, फैज हमीद साहब जो है उनके मुतालिक ये खबर देना कि उनके 50 सियासतदानों से राब्ते थे। यार मतलब वो किससे राब्ते नहीं थे उसके, हर कोई जाके सलाम करता था उनको, चाहे वो नून लीग से थे, चाहे पीपुल्स पार्टी से थे, चाहे पीटीआई से थे। ये अंसार अब्बासी थे। असल इशू ये था कि साजिश के साथ मिलकर करते थे। हाँ, ये अंसार अब्बासी थे, हाँ खुद थे। ठीक है, हम तीनों बैठे थे सदर ज़रदारी साहब के साथ आज से कुछ साल पहले पीडीएम की हुकूमत के टाइम पे। उन्होंने क्या बताया था जब आर्मी चीफ का तकर्रुर हो चुका हुआ था कि जो फैज हमीद मुझे भी बंदे भेजता था कि मुराद अली शाह साहब था। हाँ ठीक है, मुराद अली शाह साहब अमेरिका गए हुए थे, वहाँ पे राब्ता किया और फिर मुराद अली शाह साहब ने इतना तंग किया कि मुराद अली शाह साहब ने फिर जरदारी साहब ने क्या कि जी सबके साथ होते हैं, उसमें फिर तरदीद कर ली। अब तरदीद कहाँ से आई है, ये कमाल, ये भी कमाल है। मैं एक बात जो है ना वो टेक्निकल सीरियस। अच्छा ठीक, देखिए अंसार अब्बासी साहब ने एक क्लैरिफिकेशन जारी की है ऑन द बिहाफ ऑफ फैज हमीद साहब। अब अंसार अब्बासी साहब बहुत सीनियर हैं और मैं उनकी बहुत इज्जत करता हूँ और कोई करे या ना करे, जी हाँ, लेकिन बाकियों का अपना हक है। हाँ, बाकियों का अपना हक है, लेकिन मेरा भी जमहूरी हक तस्लीम किया जाए। नहीं अच्छा, ये बाबर क्रांति की जरूरत है कि मैं तो इज्जत करना है, दो चार नहीं करने। नहीं, उन्होंने कह दिया है। मैं वजह बता रहा हूँ ना, उन्होंने खबर दी है कि फैज हमीद साहब के करीबी जराए ने ये बात कही, यानी कि इस तरह की मौके के ऊपर जब आप मुतलका बंदे के बारे में खबर देते हैं तो यही कहते हैं ना, मतलब किसी जज साहब ने कोई क्लैरिफिकेशन जारी करनी होगी तो वो ऐसे ही हम देंगे कि उनके करीबी जराए का कहना, यानी उसी ने कहा होगा। ओ सर गल ये कि फैज साहब तक अब्बासी साहब पहुंचे किवें? यही सवाल करना चाह रहे हैं भाई, वो तो इतनी सख्त कस्टडी में है, उस तक मौसूफ पहुंचे कैसे हैं? मैं उनकी पेशा वराना दयानत के ऊपर कोई सवाल नहीं उठा रहा, मैं उसके बारे में तो चुक नहीं उठा तुसी। अच्छा चुक के कह रहे मैं उठा नहीं रहा, अच्छा तुसी लम्हे मार रहे हो। जो रोल शेख रशीद साहब और फैसल वाडा साहब कर रहे होते थे, क्या हम समझ रहे हैं कि वो रोल प्ले कर रहे हैं? आवाज नहीं आई चाहिए सब बढ़िया। अच्छा नहीं, वैसे जो आप फरमा रहे हैं ना, जो उनके कस्टडी में होता है ना आर्मी की, हाँ, वो अब आइन का आर्टिकल सेक्शन 10A है, उसके तहत उसको हुकूक हासिल होते हैं फेयर ट्रायल का, और उनका जो अपना कानून है उसके मुताबिक हफ्ते में एक मरतबा फैमिली के साथ मुलाकात करवानी होती है। उन्होंने फैमिली के साथ मुलाकात होती है और हफ्ते में एक मरतबा फ़ोन के ज़रिए रब्ता करवाया जा सकता है उस फैमिली के साथ, और फिर ज़ाहिर है अगर फैमिली के साथ बात होती है तो फिर इस हवाले से बात होती होगी तो फिर मे भी उन्होंने ये खास तौर पे अच्छा किया, खास तौर पे हो सकता है उन्होंने साहब की वजाहत नहीं, मैं तो साथ चलती रहे बात, तो साथ चलती रहे। तो कल खबर आई है कि वो राब्ते थे, आज खबर आई है कि जी तरदीद की है। उसी बात ये है कि सर जब जो कोर्ट मार्शल हो रहा है उसकी खबर तो हमारे पास ISPR की प्रेस रिलीज से आ रही है, तो वो कोर्ट मार्शल की आगे बता देता कि मुझे उन्होंने चार्जशीट भी दे दी है, मेरे साथ ये भी हो रहा है, मेरे साथ वो भी हो रहा है। यार ये खबरें जो आप फरमा रहे हैं कि आज ये खबरें ज़राए से
ہم دے نہیں سکے چکے. کیا میں نے سن لیں میں نے 15 دسمبر کی ڈیٹ دی ہوئی تھی کہ 15 دسمبر کے اراؤنڈ کچھ ہونے والا ہے اور یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہونے والی. یہ ساری چیزیں یار آ چکی ہیں کسی نہ کسی انداز میں. ظاہر ہے جو ذرائع ہمیں جہاں سے ہم خبر لیتے ہیں تو ان کی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں. بعض اوقات ہم خود بہت ساری معلومات جو ہیں وہ اوپن نہیں کرتے کہ جناب یہ ہے ایگزیکٹ چیز نہیں بتاتے, کیونکہ کسی وقت بھی حالات جو ہیں صحافی کو اپنی ساکھ جو ہے وہ عزیز ہوتی ہے, وہ کسی وقت بھی حالات بدل سکتے ہیں. تو اس کو تھوڑا سا اس انداز میں بیان کر دیا جاتا ہے کہ جناب وہ سمجھ بھی آ جائے کہ معاملے کی, اور اگر کوئی ٹویسٹ آتا ہے بیچ میں کہانی میں تو وہ بھی. بہرحال یہ جو قانون کی بات ہے وہ میں نے بتائی ہے. میں بھی انہوں نے ہم تو خبر پہ بات میں بھی سن نا اس قانون کے تحت یار ملاقاتیں ہو رہی ہوں گی نا, جو بھی ہے وہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نا. اور وکیل کی انہوں نے خود لکھا ہوا پریس ریلیز میں کہ جناب تمام آئینی حقوق دیے جا رہے ہیں اس کو. آئینی حقوق میں جو بھی ان کے بنیادی حقوق ہیں ملزم کے جو ان کے قانون میں ہے, جو میں نے عرض کیا آپ نے مان لیا وہ یار یہ بات نہیں ہے. ہو سکتے یار نہیں, آپ ایک بلا وجہ اس خبر کو ایک دم رد کر رہے ہیں, ایک دم رد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو پورٹیبل اسٹوری ہم نے وہ بھی بنائی ہے نا, آپ نے بنائی, ہم نے بنائی. آپ کا اپنا ہے. ہو سکتا ہے میں بھی انہوں نے فیاض امیر صاحب نے کہا ہو اپنی فیملی کو کہ یار یہ کہیں کہ میں کسی کے الزام دوں. وہ تو یہ بھی خبریں ہیں کہ جناب اس کے جو فیمیل ممبر ہیں فیملی کے وہ گئے ہیں باجوہ کے سسر کے پاس کہ جناب وہ کرے. تو پھر اگر وہ باجوہ کا نام لے رہے ہیں لیکن آگے سے میری خبر بھی یہی ہے کہ باجوہ کا نام لے رہے ہیں, ہر معاملے میں باجوہ کا نام لے رہے ہیں, لیکن وہ جو انکوائری کر رہے ہیں وہ باجوہ کے نام پہ وہ تصویر اس کی سٹوری جو ہے نا فیاض امیر صاحب کی وہ خرید نہیں رہے, وہ بک نہیں رہی باجوہ صاحب کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں وہ ان کا حالانکہ باجوہ صاحب بھی اپنی اسٹیٹمنٹس ہے کہ جو DGI سے ہوتا ہے بہت سارے کام اپنی مرضی سے بھی کر رہا ہوتا ہے. اچھا نہیں, ضروری نہیں ہر بات جو ہے وہ لیگلی جو آ جاتا ہے نا اس کا ایک اینگل. اور دوسرا یہ جو انلیگل کام ہے تو وہ کوئی لکھت پڑھت تو ہوتی نہیں, یہ بھی دیکھتے ہیں. اس میں لیگل اینگل یہ آ جاتا ہے کہ DGISI جو ہے وہ براہ راست وزیر اعظم کے ماتحت ہوتا ہے, تو اس لیے بہت سی چیزوں میں اس میں آرمی چیف کو ایگزمپشن دی جا سکتی ہے کہ اسے براہ راست وزیر اعظم کے کہنے پر یہ کیا ہوں. اور جو اس کے بنیادی حقوق یا آئینی حقوق ہیں اس میں وکیل کا عمل دخل جب چارج شیٹ ہو جاتی ہے اس کے بعد شامل ہوتا ہے. اس سے پہلے تک وکیل بات یہ ہے کہ جو اس سے پہلے جو دونوں فیز ہیں وہ سمری آف ایویڈنس اور ٹرائل کورٹ. سمری آف ایویڈنس میں ملزم کی موجودگی میں شہادتیں ہوتی ہیں. ملزم اور وہ جج ہے, وکیل کہیں نہیں ہے. وکیل جو ہے وہ چارج شیٹ کے بعد ایڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا, لیکن گل یہ ہے کہ تسی جی پلیز. پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو انصار عباسی صاحب کی سٹوری والی بات ہے نا, وہ جو جنرل فیض امید صاحب نے ایک وکیل صاحب ہائر کیے ہیں جن کا نام سامنے آ گیا, یہ میرا خیال ہے, میں اس سے آگے بات نہیں کرتا, وہ سورس وہ ہے اور وہ ایک سپوائلر والا کردار ہوتا ہے ان کا ہمیشہ ہی, وہ جو وکیل صاحب ہیں. لیکن بندہ کٹ کے لے آیا وہ اب جائیں گے تو انو کٹ لے آئے تو مطلب فیض امید نہیں کٹ لیں گے. اچھا ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋ ਇਮਰਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਕੇ ਵੀ ਕਿੱਡਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡਾ ਵਕੀਲ ਵੀ ਹੋ, ਇਮਰਾਨ ਰਿਆਜ਼ ਦਾ ਵਕੀਲ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਫੈਜ਼ਲ ਦਾ ਵਕੀਲ ਵੀ ਹੋ. سر آپ میں کوئی چھوٹے لیول دا وکیل تھوڑی کرنا, نہیں رضی صاحب آپ مشکوک ہو گئے ہیں, مشکوک ہو میں جائیں. چھوٹے لیول دا وکیل تھوڑی کرنا. مجھے تھوڑا سا اس بات کا اندازہ ہے کہ ان کا سورس وہ ویسے میں نے کیا نہیں تھا وہ, چونکہ میرے اور باقیوں کے بھی اسی طرح بنے تھے, وہ عمران ریاض کے بھی ایسے رضی صاحب کو ان کے دوست رہے. میں تو جواب کر لو سر پلیز کر لو. بات بھول گئی ہے. اچھا ایک اور بات جو DGISI کے طور انصار عباسی کی آپ بات کر رہے ہیں. ہاں جی, میں نے بتایا کہ وہ سورس مجھے کافی حد تک یقین ہے کہ وہ ان کے لائر جو ہیں وہ ان کے سورس ہیں. اچھا, دوسری بات یہ ابھی نور اللہ بھائی نے بھی بات کی کہ ISI قانون کے مطابق ایک سول ایجنسی ہے اور وزیر اعظم کے تحت چاہے زبانی ہو رہ گیا ہو معاملہ, لیکن وہ جب جہاں قانون امپلیمنٹ کرنا ہوگا تو وہ وزیر اعظم کی طرف رخ کر دیا جائے گا جو اس وقت عمران خان تھے. لیکن اس میں میرا یہ خیال ہے کہ بطور DGISI ان پر کوئی ٹرائل نہیں چلنے جا رہا.
یہ اس کے بعد جو پوسٹ ریٹائرمنٹ جو ہے نا کون کرتا ہے جی بطور ڈی جی آئی ایس آئی, یہ تو رواج پڑ جائے گا. ہاں پھر اگو تو ڈی جی ایس آئی کوئی یہ تو کمال ہو جائے گا. ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. ہم وہاں رہیں جتنی بات ہے, جتنی آئی ایس پی آر نے پریس ریلیز جاری کی ہے وہ پوسٹ. ایک چیز ضرور ہو جائے گی, دیکھیں پوسٹ ریٹائرمنٹ ضرور ہے, لیکن وہ جو ٹاپ سٹی والا معاملہ ہے وہ پوسٹ ریٹائرمنٹ نہیں ہے. اچھا وہ ان کا ٹرائل اور ان کی گرفتاری اور ان کا مقدمات جو ہے ان کی پوسٹ ریٹائرمنٹ حرکتوں کی وجہ سے ہوئی ہے, لیکن اب اس میں وہ جو ان کی ریٹائرمنٹ سے قبل جو ٹاپ سٹی والا جیسا کیس ہے, اس طرح کے کیسز بھی شامل ہوتے ہیں جس میں لوگوں کو نقصان پہنچانا اور باقی چیزیں کرنا جو ہے, اب ان کا ان چیزوں کا بھی ٹرائل ہوگا جب وہ جو انہوں نے یونیفارم میں جو حرکتیں کی ہوئی ہیں, لیکن اگرچہ اس کی وجہ وہی ہے جو پوسٹ ریٹائرمنٹ والی. نہیں میں ایک پوائنٹ اس میں عرض کر دوں. میرے پاس مائک ہے, ان کے مائک سے جا رہی ہے. اچھا دیکھیے میرے پاس فائدہ کوئی نہیں نا. اچھا آپ ایک فکرے کے بعد آپ شروع کر لیجئے گا تھوڑا سا. دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ جو نور اللہ بھائی کی توجہ چاہ رہا ہوں سر, وہ جو پوسٹ پری ریٹائرمنٹ جو ان کی حرکات و سکنات ہے نا سر, اس کو سپریم کورٹ کا کور حاصل ہے. سپریم کورٹ نے کہا ہے, ادارے کو حکم دیا ہے کہ اس کے خلاف یہ کاروائی کی جائے کافی دیر سے. ٹھیک ہے, باقیوں کے خلاف یہ والی ایکسیپشن دستیاب نہیں. ہاں اگر مستقبل میں سپریم فیض آباد دھرنے والے میں ٹاپ سٹی میں, اور اب دیکھیے فیض آباد دھرنے پہ انہوں نے کوئی کاروائی نہیں کی, وہ ٹاپ سٹی پہ کر آرڈر وہ بھی ہے سپریم کورٹ کا. فیض آباد دھرنے پہ جب آرڈر ہوا تو تب بعد میں ان کی مصوف کی پروموشن ہوئی تھی. جی ہاں جی, ڈی جی سی سے وہ مطلب کہ اب جو کور لیا جا رہا ہے وہ سپریم کورٹ کے لیا جا رہا ہے. پلیز سر اللہ تعالی صحیح نشاندہی کی آپ نے, گلا خراب سے. یہ سپریم کورٹ کے حکم کی بنیاد پر یہ ہو رہا ہے, بالکل کوئی پیچھے نہیں جائے گا. بطور ڈی جی آئی ایس آئی ان کے پیچھے اس ٹائم کے جو معاملہ ہے بالکل کوئی پیچھے نہیں جائے گا. ٹاپ سٹی کو ایز اے کرپشن کیس وہ دیکھیں گے, اور جب وہ کرپشن کیس دیکھیں گے تب بھی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جنرل باجوہ کی مرضی کے بغیر یہ کیسے ہوتا رہا. نہیں یہ ممکن ہی نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ ہم کبوتر کی طرح آنکھیں بند کریں. اگر تفتیش ہی عاصم منیر نے کی تھی اور براہ راست رپورٹ کیا تھا آرمی چیف کو, تو آرمی چیف کا لا علم ہونا یا اس میں ملوث نہ ہونا اس کو دبانے میں یہ باور ہی نہیں ہوتا. میں ایک پوائنٹ ایک اضافہ کر دوں میں وجاہت صاحب کی بات میں. یہ مجھے ہمارے ایک دوست نے منع کیا تھا اس بات پہ یہ بات نہ کی جائے, لیکن بہرحال وجاہت صاحب نے کر دی ہے. تو اس وقت وہ جو انکوائری یہ ڈی جی سی تھے, اور اس کے بعد یہ بھائی صاحب جو ہیں یہ پروموٹ ہو گئے تھے, میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل ہو گئے تھے. اس کا مطلب وہ بات ہوئی. لیکن وہ جو رضی صاحب نے بات کی ہے, باجوہ صاحب نے اگنور ماریا سی نا ایم آئی دی رپورٹ پہ, انہوں نے سواب دی تھی. نہیں سواب دید نہیں, جب بطور آرمی چیف اس کے نالج میں لے آئے, نہیں ریجیکٹ نہیں کر سکتا نا. آپ دیکھیں غلط ہے نا, اس کا بدنیتی ہے. نہیں سر یہ نہیں ہوتا. نہیں بادشاہ سلامت تھوڑی نا, کیوں نہیں ہوتا سر؟ نہیں ایگزیکٹلی پریکٹیکلی ہیں بادشاہ سلامت, لیکن کسی قانون کے تابع تو ہے نا. اگر جب نہیں یار نہیں جو عمران شیخ نہیں ایسا نہ بولنا, جو عمران شیخ کو بات کر رہے ہیں اس سوال سے, وہ جو غفلت کے مرتکب ہوئے ہیں یا مجرمانہ غفلت کے مرتکب ہوئے ہیں یا جدیدہ دانستہ کیا ہے, ان کا قصور تو ہے. سپیکنگ آرڈر دینا پڑتا ہے, ریزننگ دینی پڑتی ہے سر, فائل کا ٹھڈ بھرنا پڑتا ہے. اور دوسری بات یہ جو رضی صاحب نے کی ہے, یہ جو فیصلہ تھا نا یہ 3 رکنی بینچ تھے. قاضی صاحب تھے, امین الدین خان صاحب تھے, اور اطہر من اللہ صاحب تھے. انہوں نے یہ کنور معیز جو تھا سٹی کا مالک, اس کی جو درخواست تھی اس نے سارا بیان کیا تھا. 400 تولے سونا اور پتہ نہیں کتنے کروڑ روپے. اور پھر آپ کے جو دوست ہیں آفتاب اقبال, اس کا جو چینل تھا آپ بحریہ ٹون والا, وہاں ان کو جناب اسپانسر کریں پیسے, ساری چیزیں. انہوں نے کہا جناب آپ وہاں جائیں, وہاں اور وہاں ڈائریکشن دے دی تھی کہ اکارڈنگ ٹو لا کام کریں. وہ وزارت دفاع میں گئے اور پھر میجر جنرل کی سربراہی میں ایک انکوائری شروع ہوئی. انکوائری میں یہ سارا کچھ پکڑا گیا, جو کچھ بھی معاملات چل رہے ہیں پکڑا جا رہا ہے, ٹھیک ہے نا. اور آگے وہ ایک صاحب بتا رہے تھے جناب, ایک بندے کا نام لیتے ہیں, ایک بندہ پکڑتے ہیں, 10 بندے اور بتا دیتے ہیں. وہ جو ٹیم میں ہے جو انکوائری کر رہی ہے, وہ
अब वहाँ वो परेशानी का सिर फट के बैठे ने, उनको पता नहीं चल रहा है कि क्या करे क्या ना करे। वो खिदू ऐसा खिदू जरा फ्लोरी जा रहे हैं तो लीरा ही लीरा ही। एक पॉइंट मैं आपको बताऊं, फिर आप बाज़ाब्ता प्रोग्राम का आगाज करें। मेरा ख्याल है आज प्रोग्राम तो बगैर ही करिए, शुरू हो गया। जो खान साहब ने बात की थी ना, या आप भी कर रहे थे कि बल्कि नूरुल्लाह साहब ने, कि उनके बॉस तो वजीर आजम थे ना, इमरान खान। सर इमरान खान साहब कहते हैं कि वो मुझसे पूछता ही नहीं था, वो डायरेक्ट फैज़ हमीद से पूछता, अपना बाजवा से पूछता था। तो असल मसला ये है कि अब बाजवा इमरान खान की गोद में डालेगा उसको, इमरान खान उसकी तरफ फेंकेगा, लेकिन फंसेंगे इमरान खान भी और बाजवा दोनों। बाजवा साहब की बचत मुमकिन नहीं है। जर्नैल जो DGI है ना, फिर उसके दो बास होते हैं, एक वजीर आजम, एक उसका अदारा, और दूसरी है कि उसका ट्रांसफर किसने किया था। नहीं सर, कानूनी नहीं। एक फैज हमीद की रिटायरमेंट के ऊपर जो तनाव हुआ था, 6 अक्टूबर को DGISPR ने एक ट्वीट कर दिया था कि इनको तबादला कर दिया गया। 1-1.5 महीने तक इमरान खान अड़े रहे और फाइनली प्रिवेल कौन किया? ऑर्डर प्रिवेल किया ना। किसका ऑर्डर था वो? आर्मी चीफ का। तो इमरान खान साहब तो 9 मई वाली साजिश में फंसेंगे। जो कुछ फैज हमीद करते रहे, बाजवा बच नहीं सकता उसमें। फैज हमीद के ट्रायल का मतलब है कि बाजवा के तक मामला जाए। अच्छा, बातें हैं दो। शकील नहीं बोला। अभी जो इमदाद साहब ने कहा, अभी इमरान खान साहब ने भी जो मीडिया से बातचीत की, अभी कल की है ना, तो उसमें उन्होंने कहा जी मैंने जब भी फैज़ हमीद से मुलाकात की है वो जनरल बाजवा की इजाज़त से की है, उनको इत्मीनान में लेके की है। अगर वो इजाज़त लेके आता था, वो इजाज़त लेके आता। और अगर इसमें आपने किसी और का भी ट्रायल करना है या किसी और को आपने इसमें शामिल करना, तो फिर जनरल बाजवा को करें। इमरान खान साहब को नज़र आ रहा है कि उनकी भी वो अपना गिच्ची दबाई जानी है, तो वो कह रहे हैं कि भाई अब बाजवा भी। अच्छा, मैंने कभी भी इमरान खान की किसी बात की सपोर्ट नहीं की, लेकिन ये पहली डिमांड है जिसको मैं समझता हूँ कि बिल्कुल 100% दुरुस्त है। फैज़ हमीद के साथ इमरान खान और इनके साथ जनरल बाजवा, मज़ा आ जाएगा। अच्छा, मज़ा तो आ जाएगा। अच्छा, ये सर मज़े का मसला नहीं है। अगर यार दे दो ना, गल कर लेंगे सर। नहीं तो आपको सवाल करना नहीं मेरा अब तो शुरू हो गया ना सर, जो आपने अपना सारा ख्याल पेश की जा रहे हैं, तुसी भी करो सर। मैं 2-4 बातें आप दोस्तों को याद दिलाना चाहूँगा जो कि रिकॉर्ड का हिस्सा है। एक आपको वजीर आजम हाउस का वो लॉन याद है जहाँ पे 3 कुर्सियाँ बिछती थी, वजीर आजम, आर्मी चीफ और DGISI, और पीछे लेब्राडोर भी खड़े होते थे। नहीं कोई नहीं, काली कुर्सी भी होती है। एक मुलाकात ऐसी है जिसमें आर्मी चीफ हैं, वजीर आजम हैं और आसिफ गफूर हैं। वो कमरे में है, वो भी है। हाँ। जो जिस तरफ मैं जाना चाह रहा हूँ वो ये कि आज जो फौजी अदालतों को फैसले सुनाने का सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुआ है, मेरी राय में ये बुनियादी तौर पे अब क्योंकि मामला रैप अप हो रहा है, 20 लोग छोड़े जा चुके थे ऑलरेडी, उनमें से 85 के लगभग लोग हैं। मुझे जो इतला है छोटी मोटी, और मैं बेखबर आदमी हूँ तो मेरी इतला गलत हो सकती है, 15 से 20 लोग ऐसे होंगे जिनकी या तो जो सजा मिलेगी वो ऑलरेडी पूरी हो चुकी होगी या वो बरी होंगे। 50 से 60 लोगों को सजाएं होना है, अराउंड 5 to 8 ईयर, और ये बुनियाद रखी जाएगी आगे की। एज ए सिटीजन ऑफ पाकिस्तान आई हैव अ क्वेश्चन कि ये जो चार्ज शीट में कहा गया है कि सियासी रहनुमाओं के साथ राब्ते, ये जो मुहतरम सियासी अनासर, हाँ, सियासी अनासर वैसे इस मुल्क में मजमूमी होते हैं, वैसे मजमूम होते हैं। शुक्रिया। अब मुझे अर्ज करने दिया जाए, मैं इस पे बात करना चाहूँगा। एक बात तो ये है कि ISI का ऑन पेपर इस वक्त तक चार्टर मौजूद नहीं है, 1 2 अगर पाकिस्तान की फौज का हल्फ ये कहता है कि हम सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेंगे, तो जो भुट्टो साहब ने 75 में पॉलिटिकल सेल बनाया उसकी आईनी हैसियत क्या है? वो तो ISI में बनाया ना, तो क्या उसमें वर्दी में जो हमारे सोल्जर हैं हल्फ उठाए हुए, कमीशन नॉन कमीशन, क्या वो उसका हिस्सा नहीं है ISI का? क्या कोई पाबंदी? डेपुटेशन इजाजत नहीं है।
इजाजत तो नहीं है, खत्म तो नहीं हो गया ना, हलफ तो खत्म नहीं हुआ। चलो बारी आएगी तो बात करेंगे। लेकिन हाँ। आप डेलीकेसीज जो है ना उसके मुताबिक तो एक्ट करना पड़ेगा ना, जो असाइनमेंट उनको मिली है डेपुटेशन पे। वो उनको असाइनमेंट गैर आईनी नहीं मिल सकती। हाँ, ये नहीं मिल बात सकती, है। नहीं मिल सकती। उनको गैर आईनी असाइनमेंट ऐसे नहीं, एक इंडिपेंडेंट बॉडी है ना अच्छा, ISI। अब ये नुक्ता सामने दोस्तों के आ गया। गैर आईनी उनको क्या किसी को भी नहीं मिलनी चाहिए। अच्छा, वैसे भाई गया दावे ना, अब ये तारीख में पहली दफा हुआ है कि जो ISI सिविल इदारा है, यहाँ पर डायरेक्टर से ऊपर सिविल लोग नहीं जाते, लेकिन ये पहली दफा हुआ है कि एक DG सिविल आ गया। नहीं पहले रिटायर्ड जो है कल्लू साहब। और यार वो गल नहीं है तो फौजी ना सर, वो फौजी रिटायर्ड थे ना। और रिटायर्ड छोड़ो ना, फिर हुण भी इन्हां नूं कहंदे ने कि फौजी नहीं है। आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, आगे चलें, भर्ती होया सी सिविल। आगे चलें, इजाजत है? जी जी प्लीज। सिर्फ एक नुक्ता उठा रहा हूँ, उसके बाद बाकी दोस्त उस पर बात करें। मेरा ये कहना है कि अगर हम इस मुल्क के अंदर रहते हैं, एक तो मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं कि प्रोजेक्ट इमरान जो है ये 2011 में तैयार हुआ। बड़ा पहले है भाई, जो ममनुआ फंडिंग के मामलात हैं वो सारे के सारे 2009, 10 और 11 के हैं। ये मामला मैं मुहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत और उससे पहले मिसाक जमहूरियत से शुरू फौरी बात शुरू हो गया, फौरी बात शुरू हो चुका था। नहीं, मैं तो Having said this, बेनज़ीर की शहादत उस प्रोजेक्ट का हिस्सा थी। हाँ, मिसाक जमहूरियत को अंडरमाइन करने का बेहतरीन तरीका ये कि नया लीडर के लिए जगह बनाना हाँ, नहीं मुमकिन था। बेनज़ीर की शहादत ना होती तो कैसे मुमकिन था? तीसरी कुव्वत का अच्छा एक लफ्ज था, वो एक मैं नाम लेते हुए थोड़ा एहतियात से काम ले रहा हूँ। उसका एक मखसूस लफ्ज था जिसे खुरक हो रही हो। वो हम ब्लडी सिविलियंस के बारे में कहते थे ना कि जिसे खुरक हो रही हो वो कर ले। अब मैं अर्ज करता हूँ, फैज हमीद साहब को इस मामले पे अगर इस तरह से सजा दी गई तो उसका तारीख नतीजा पता क्या निकालेगी कि ये आसिम मुनीर और फैज हमीद में आर्मी चीफ बनने की लड़ाई थी, जिस पे ये कोर्ट मार्शल हुआ, फिर कोर्ट मार्शल जनरल सब कुछ हुआ। अगर सियासतदानों के साथ मिलकर साजिश करना और मुल्क के दस्तूरी अमल को डिसरप्ट करना और उसमें पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करना जुर्म है, तो फिर वो वहां से शुरू होना चाहिए, कम से कम जो जिंदा हैं और जो इस काबिल हैं उम्र के हिस्से में। मसला असलम एक अब इस काबिल नहीं है, उनको चरित्र शुरू कर लें, धरनों से शुरू कर लें, 14 के धरनों से ज़रूर इस्लाम मौजूद है। शुजा पाशा का लफ्ज़ खुरक वाला, ये जब इस्लामाबाद आता था तो कहता था जिससे खुरक हो रही है वो कर ले। लेकिन ये देखे बात असूली तौर पर बिल्कुल ठीक है आपकी, लेकिन क्या पाकिस्तान की जो फौज है वो इसका अगर ये काम करती है तो फिर इसका मतलब तो ये है कि वो फिर बिल्कुल सीधी होगी, उन्हें छड़ती है तो फिर तो क्या ये नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ख्वाहिश तो की जा सकती है, प्रैक्टिकली ये होगा। अगर वो 14 अप्रैल 2022 के प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि उस वक्त के DGISPR ने की थी उस पर कायम है तो फिर उनको अपने दस्तूरी दायरे में वापस जाना चाहिए। सर उन्होंने कायम दो बंदे ना रहने देता, एक नवाज शरीफ साहब ने नहीं रहने दिया और दूसरा इमरान खान साहब ने नहीं रहने दिया। कैसे? तो वो खुद नहीं कैसे? नहीं, एक मिनट कैसे? सर उन्होंने क्या किया, ਤੁਹਾਡਾ गंद है सब और हजे तक वही हो रहा है। मेरे ख्याल में आप मुझे मियां नवाज शरीफ साहब एक सियासी रहनुमा हैं, वो गैर आईनी बात अगर कहें तो उसको तस्लीम करना ये मैं बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं हूँ, और मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब के कहने पे ये बात जारी रखेगी। अगर फौज ने बाकी जो फैसले किए हैं उस ओवल टेबल के गिर्द बैठ के वो सियासी रहनुमाओं के कहने पे किए हैं। ये अभी तक तो जो इस वक्त जो सेटअप चल रहा है, मैं मेरी गुजारिश सुन लें, मेरी गुजारिश आप नहीं, एक मिनट ठहर दो
ਸਰ ਠਹਿਰ ਆਪਣੀ ਪਸੰਦ ਨਾ ਪਸੰਦ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ, ਲੇਕਿन फैक्ट्स ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਵੋ ਨਾ। फैक्ट ਇਹ ਹੈਗਾ कि इस वक्त तक जो कुछ चल रहा है नवाज शरीफ साहब की एन मंशा और मर्जी के मुताबिक चल रहा है। ये फैक्ट अगर मुमकिन हो भी, तासुर नहीं है यार। अगर आपकी बात बैठक में रजी साहब इसको सपोर्ट करते थे कि नवाज शरीफ ठीक कह रहे हैं कि फौज उसका सामना करते रहे हैं, कंफर्म करते थे, फौज डील करे उसको, फौज डील करे, और हम आप करते रहे आप नहीं ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਐਜ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। इमरान शफकत, if the matter is not taken up with all legal nuances, पता फिर क्या होगा? It will be adding another ignoble, काबिल नफरत या काबिल शर्म एपिसोड बन जाएगी हमारी तारीख में। एग्जैक्टली ठीक बात है, मानने वाली बात। ये फिर दो बंदों की वो लड़ाई होगी जो ज़ियाउल हक और भुट्टो साहब में। नहीं ठीक बात है। देखिए बात ये है, नवाज शरीफ साहब जो 16 अक्टूबर की गुजरांवाला की तकरीर पर कायम रहते तो फिर शायद शुरू ही उन्होंने कब उसको वापस लिया है? आप वापस नहीं, आप कहते हैं ना, आप कहते हैं। अच्छा बात ये है, मैं ਹੁਣ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਖੋਲ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। अगर ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਫਿਰ ਸਾਰੇ भुगतांगे। इमरान भाई आप कर दें। मेरा ख्याल टाइम हो गया। नहीं ऐसे नहीं इमरान भाई, ये ज्यादती है। नहीं आप करें, ये क्या बात है? चले मकामात आहो फगा आ जाते हैं, मैं वो नहीं मकामात आपके हैं, मैं नहीं करने दूंगा इनको। ਬਾਅਦ ਚ ਮੈਨੂੰ ਭੁਗਤਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਰਿਹਾ ਕਰੋ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। आगे चलो, आप बात करें। अच्छा आप बात करें। जी मसला जो आपने जिक्र किया, सियासी जमातें, वो मियाँ साहब हों या दीगर सियासी जमातें हों, मियाँ साहब का रोल हमें इसलिए ज़्यादा बड़ा लगता है कि वो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी मुस्लिम लीग नून के सरबराह है, और उनका बयानिया उस वक्त बड़ा कबूलियत रखता था माशरे में, अवाम में, वोट को इज़्ज़त दो, और वो उन्होंने नाम लेकर बाजवा और फैज़ का नाम लिया और उन्होंने ललकारा उन्हें, ठीक है, बड़ी हिम्मत दिखाई उन्होंने। लेकिन उसके बाद वो पुराना हमारा वतीरा के उसके बाद हमने कुछ कॉम्प्रोमाइज़ किए। उसकी रीजंस कुछ भी हैं कि जिन एक इतना बड़ा बन गया था, हम उसको मैनेज नहीं कर सकते थे, जो मर्जी हम उसको कहें, लेकिन मसलहतों का शिकार होकर हमने एक जिस तरह से आगे बढ़ने की कोशिश की, उसका हमने नुकसान उठाया है। अगर पहले दिन से मियाँ साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने जो स्टैंड लिया था उसके मुताबिक एहतसाब का अमल शुरू होता, बाजवा और फैज़ हमीद और उससे पीछे राहिल शरीफ और जो भी थे, उस सब को एक मरतबा पूछा जाता, और वो आइडियल कंडीशन थी जिसमें सियासतदानों का पल्ला भारी था और फ़ौज बैकफुट पर आई हुई थी। बैठकर DGISI और DGISPR अगर अनाउंसमेंटें कर रहे थे कि हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं, हम पीछे हट गए हैं, तो उसका फ़ायदा सियासी जमातों को लेना चाहिए था, लेकिन उन्होंने मसलहतों का शिकार होकर वो मौका गंवा दिया। और उसके बाद फिर हमारी बर्बादियों की जो दास्तान चली आ रही है, वो 9 मई हो, वो 26 नवंबर हो, असल मुजरिमों को, बाजवा और फैज़ को और बाकी एंड कंपनी, वो राहिल शरीफ हों या बाकी सारे हों, इमरान खान साहब को, इमरान तो है ना, यासीन मलिक हो, सारे जितने भी थे, अगर उनको सज़ा नहीं मिलेगी, जिसके चांसेस तकरीबन ख़त्म हो गए हैं, तो ये सिस्टम इसी तरह ख़राबियों के साथ आगे चलता रहेगा। फैज़ साहब को सज़ा हो जाएगी, बाजवा साहब को सज़ा होने का मुझे 1% भी चांस नहीं नज़र आता, और उसकी वजह बता देता हूँ मुझे क्यों नहीं नज़र आता, कि पोस्ट रिटायरमेंट वो अच्छे बच्चे बन के रहे हैं। फैज़ सिर्फ इसलिए फंसा है कि पोस्ट रिटायरमेंट वो अच्छा बच्चा बन के नहीं रहा, उसने बार बार ये मुआहदे करके या यकीन दहानियाँ कराने के बावजूद इतलात के मुताबिक कि मैं अच्छा बच्चा बन गया हूँ, मैं छोड़ गया हूँ, लेकिन वो बाज नहीं आया, इस वजह से वो फंस गया। और आज भी अगर सियासी जमातें चाहें पुराने मुजरिमों को इकट्ठा पकड़ लें तो शायद चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाए। सियासी जमातों के खाली करने, एक मिनट मैं थोड़ी सी अपनी बात कर लूँ, अगर चोई साहब इजाज़त दें तो। बात यह है कि मैं, अगर मुझसे मेरा ख्याल पूछे ना आप, तो नवाज शरीफ साहब ने जो कहा था कि ये आपका लाया हुआ गंद है, इसको आपने संभालना है, ये हमारे बस की बात नहीं है, उसके पीछे जो उनकी लॉजिक थी वो बड़ी ज़बरदस्त थी, और इस पर जरदारी साहब भी 100% मुत्तफिक थे और हैं। सुन लें बात, गुजारिश सुन लें। उनका ये ख्याल था कि आपने 14-15 साल से मुसलसल हमारा बैंड बजा बजा के हमें तो इतना डिस्क्रेडिट कर दिया हुआ है कि हम तो कोई भी बात करेंगे ये माने नहीं जाने। छोड़ा। दूसरा ये कि आप लोगों ने इनके साथ मिलकर फिर हमारे खिलाफ शुरू हो जाना है, ये नवाज शरीफ साहब ने गुजरांवाला के जलसे में भी कहा था। और इसका एक पहलू और भी है, इस वक्त भी इमरान खान 1.5 साल से गालबन जेल में है, उसके बावजूद
कम से कम अवाम, सिर्फ अवाम कह रहा हूँ, अभी किसी और हल्के का नाम नहीं ले रहा, इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म नहीं हो रही, इसलिए कि 16 साल से तो ये नस्ल और इनके जो माँ बाप की नस्ल है उनको ये बताया गया कि ये चोर और डाकू हैं, ये चोरों और डाकुओं को, इन सियासतदानों को चोर और डाकू समझने वालों की औलादे हैं जिनको ये यूज। और सुन ले बात, एक मिनट बात सर सुन लो ना। पॉलिटिकल साइंस के उसूलों के अगेंस्ट बात करें, आपको हाथ जोड़ के आपसे माफी के साथ, सर आपने सियासत करनी थी, बिल्कुल ये ठीक है कि इमरान खान के खिलाफ कानूनी जो एक्शन होने थे ना वो होने चाहिए थे और होने चाहिए भी, लेकिन घर बैठकर इमरान खान का मुकाबला आप नहीं कर सकते, आप पब्लिक में जाते नहीं कर सकते। एग्जैक्टली पॉलिटिकली उन्होंने एक ग्राउंड नहीं अपनी। अच्छा सुन ले ना, अब खबर सुन ले। खबर ये है कि अभी तक ना पीपल्स पार्टी और ना मुस्लिम लीग नून अपने जो उनका किरदार एक सियासी जमात का होना चाहिए वो नहीं कर रहे, अभी तक उस पर आमादा नहीं है। अच्छा सुन ले सर, फौजी हुण कह रहे हैं कि साड़ी बस होगी, ये बस होगी, वो कह रहे हैं कि अब ये आपको आना पड़ेगा, आए करें हुण साडा जिन्ना असीं करना सी कर लिया। अब 1 मिनट और सर मेरी बात, इसमें एक फिक्रा आप कर लें, सर से एक फिक्रा ना बोलिया करो, पूरी गल करें। नहीं, मैं एक बात ये है कि भाई आप बड़ी टेक्स्ट बुक बात कर रहे हैं। नहीं कौन मैं? सुन लीजिए बात आप कर रहे हैं सर, बात हम प्रैक्टिकल बात कर रहे हैं, बात तो सियासतदान बन गया ना सर, बात तो सुन लीजिए, उसका मुकाबला सियासी मैदान में ही बिल्कुल होगा। मैं इससे एग्री करके मैं अगली बात कर रहा हूँ। आप एहतसाब की टेक्स्ट बुक बात कर रहे हैं, यानी कि जब वो चले चीफ नामजद हुए तो अकेले थे ना, बाकी तो सारा इमरान खान प्रोजेक्ट का था, इर्द गिर्द पूरा फेरा फरने लिया, और आप कह रहे हैं कि पहले दिन से वो टक्कर मार देता और साहब शुरू कर देता। उनकी बात ही नहीं कर रहे, उन्होंने अपना काम कर दिया सर। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि उन्होंने टाइम लिया है, ठीक है, और टाइम लेने के बाद साहब का अमल इस लेवल तक पहुंचा। नहीं देखो जनरल, आप मेरा ख्याल है बात को शायद किसी और जाविये से समझे हैं, बात कुछ और हो रही है। बात ये है कि मेरा ख्याल है कि काफी गल हो गई है, सही चोई साहब कुछ बात करना चाह रहे थे। मैं सुन रहा हूँ। अच्छा नहीं तुसी कुल कल करने लगे सुना थे? नहीं वो उस वक्त मौजूद था, उसमें वो इजाफा हो सकता था, अब तो बात ही किसी और तरफ निकल गई बात आगे। अच्छा चले, बहरहाल अब इशू ये है कि जो खबर है वो खबर ये है कि जो फौजी अदालतें हैं उनको ये हुक्म मिल गया है कि आप अपने अहकामात सुनाने शुरू कर दें। उस पे बात करूंगा लेकिन अगले सेगमेंट में, इस सेगमेंट पे हम अगले ब्रेक ले लिए, सही ब्रेक, हाँ ब्रेक ले लेते हैं एक छोटी सी, और फिर आगे सही चो हिसाब से स्टार्ट लेंगे कि ये फौजी अदालतें जो हैं वो मतलब आइन में उनकी कितनी गुंजाइश है, आइनी बेंच का फैसला किस कदर है, ठीक ये तो नहीं कहना चाहिए ठीक है कि गलत है, चलें जो भी होगा चलें, वो अब फैसला ही ना आया। तो दूसरी बात ये कि हमने डिस्कस करना है कि क्या मुज़ाकरात की गुंजाइश है, मुज़ाकरात अगर होने हैं तो किसके होने हैं, किसके साथ होने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो 14 दिसंबर को सिविल नाफरमानी का नारा था वो कहाँ तक पहुँचा? 15 दिसंबर। चलें योम यार 15 को योम सियाह मनाने की मैं मुखालफत करता हूँ। 15 दिसंबर को योम सियाह नहीं मनाया जा सकता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक की दूसरी नशिस्त में आपको खुशामदीद, और इसमें 2-3 बातें जिक्र करने वाली हैं। एक है सईद चोई साहब से हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे कि ये जो फ़ौजी अदालतों को इजाज़त मिल गई है मशरूत, क्या खूबसूरत हसीन इत्तफाक है, दोवें इकट्ठे हो गए, क्या खूबसूरत भी और हसीन भी, कि 85 बंदे ने नाल जो करना कर लो। एक तशरीह भी हो सकती है ना, बाद फिर वेख लांगे, बाद गैर कानूनी करार दे देंगे जी। मेरा यही इंटरप्रिटेशन है जी, तुसी बयान कर। ओके ठीक है। दूसरा जो है कि मुज़ाकरात वाला जो डोल डाला जा रहा है और सिविल नाफरमानी वाली बात, तीसरी बड़ी अहम बात है। एक खबर ये भी चल रही है कि वो शाम की जेलों में लोगों की जो वीडियोस बनी हैं, वो वीडियोस अब जो ये इनका पीटीआई का सोशल मीडिया है वो उसकी ड्यूटी लगी ऐड करके पाकिस्तानियों दी बढ़ा दो, यानी कि ये 26 नवंबर को गिरफ्तार किए गए लाखों पाकिस्तानी इस वक्त जेलों में पड़े हुए हैं। तो एक तो ये मामला और उनकी ये सूरत हाल है, ये प्रोपेगेंडा, ये हमला होने वाला है प्रोपेगेंडे वाला।
اور آخری بات کہ شام کی صورتحال ویسے مجموعی طور پہ مجھے وہ یاد آ رہا ہے کہ اپنے سہیل ولیز صاحب نے کالم لکھا ہے شام سے پاکستان, میں نے آج اس پر ویلاگ کیا ہے. کرتا ہے تسی ویری گڈ, وہ بھی پھر تسی اتھے ہی ویلاگ بیان کرنا. اور رزیز صاحب بھی ہیں, قبلہ بھی ہیں, تے گل ہوئی. سید صاحب یہ جو فیصلہ ہے آپ اس کو ایویں کر کے ویکھ دے ہو کہ ایویں کر کے ویکھ دے ہو یا سیدھا ویکھ دے ہو؟ یار جو عدالت کا فیصلہ تو اس کو سیدھا ہی دیکھنا چاہیے. کیوں جی؟ اس کے وہ نہیں ہو سکتا تھوڑا ٹیڑھا ہو کے دیکھو تو سیدھا نظر آ جائے. جو مطالب ہوتے ہیں وہ اخذ کیے جا سکتے ہیں جو اس کے ہوتے ہیں, لیکن وہ فیصلے کو تو سیدھی نظر سے ہی دیکھنا چاہیے. ٹیڑھی آنکھ سے دیکھیں گے وہ آنکھ نکال دیں گے اگلی. اچھا جی جو ٹھیک ہے. اور یہ آپ کو پتہ ہے یہ معاملہ ہوا کیسے تھا. وہ جب یہ ان کا ٹرائل شروع ہوا پھر وہ چلے گئے, پھر بینچ کا بھی آپ کو پتہ ہی ہے, اعجاز علی حسن صاحب, منیب اختر, عائشہ ملک, افریدی صاحب, اور وہ جو چلے گئے ہیں دو تو چلے گئے نا جلالی بینچ, جلالی بینچ, نقوی صاحب, وہ جلالی بینچ ہوتا اور تھا. وہ اس بات پہ تو یہی افریدی صاحب نے اتفاق کیا تھا اس میں کہ جناب ان کا یہ جو 9 مئی والے ہیں نا جو پکڑے ہوئے 105 103 بندے, ان کا ٹرائل نہیں ہو سکتا وہاں پہ ملٹری کورٹ میں. کورٹ مارشل یہ ایک طرح سے کورٹ مارشل نہیں ہو سکتا, لیکن وہ دوسرے جو تھے انہوں نے تو جو متعلقہ دفعات تھیں وہی ختم کر دیا, آرمی ایکٹ کی اور آفیشیل وہی اڑا دی تھی. وہ تو کیسے ہو سکتا ہے. ہمارا اس کے بعد معاملہ اپیل میں آیا, صوبائی حکومتیں بھی گئیں, وہ بھی آئے. اب اس میں پہلی پیشی پہ میرے خیال پہلی پیشی پہ یہ اجازت دے دی تھی جناب ٹرائل جاری رکھیں لیکن فیصلہ نہیں اناؤنس کریں گے, اور جو لوگ رہا ہونے والے ہیں ان کو رہا کر دیا جائے. سپریم کورٹ کی بات ہے, سپریم کورٹ ہی میں انٹرا کورٹ اپیل نہیں, آئینی بینچ سے پہلے میں وہی بتا رہا ہوں. بات ہوگی ہوں تو سعید چودھری نو دسے گا کہ میں آپ کو بتا رہا تھا. میری جان وہ میں بطور منشی ان کو بتا رہا ہوں. منشی صاحب یہ آپ لمبی کر رہے ہیں, اختصار چاہیے, ٹھیک ہے نا, اختصار. میں یہ بات کر رہا ہوں, اس کے بعد میں نے کہا اس کے بعد آئینی بینچ میں آ گیا. اس کا مطلب وہ پہلے والی آپ کی بات جو ہے انہوں نے فیصلہ نہیں سر سیاح ہے بہت تانوں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے اجازت دے دی تھی کہ آپ کریں ٹرائل کر لیں. باقی میرے کل 20 لوگ چھوڑ دیے تھے عید کے موقع پہ, کیا ان کا جو چھوڑنے والے چھوڑ دیں, جو 100 والے معاملے ان کا ٹرائل کریں جو بھی کرنا ہے. وہ ٹرائل چلتا رہا. ادھر پھر آئینی بینچ بن گیا, آئینی بینچ میں معاملہ آ گیا, اور آئینی بینچ میں یہ پہلے جو بھی سماعت ہوئی ہے تو یہ کہا گیا تھا کہ نا وہ ٹرائل مکمل کرنے, وہ اناؤنس کرنے کی اجازت دی جائے فیصلے. اور بلکہ وہ جو ان کا بھانجا ہے عمران خان, ان کے والد صاحب حفیظ اللہ نیازی صاحب ہمارے دوست بھی ہیں, تو انہوں نے یہ استدعا کی جناب یہ جو ہے نا ان کو پھر جیلوں میں بھیج دیں. اب جو ہوا ہے یہ آگے چھٹیوں کے بعد تک یہ معاملہ چلے گا, تو انہوں نے یہ اجازت دے دی ہے کہ جو ٹرائل ہے وہ مکمل کر کے فیصلے بھی اناؤنس کر دیے جائیں. لیکن معاملہ عدالت میں سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے, اور وہ ہمارا جو حتمی فیصلہ ہوگا اس سے مشروط ہوگا. اگر یہ اپیلیں منظور ہو جاتی ہیں پھر جو فیصلے ہیں وہ برقرار رہیں گے, اگر منظور نہیں ہوتی ہیں تو پھر ظاہر ہے ان کا ٹرائل جو ہے, مقدمات جو ہیں ان کے وہ عام انسدادی دہشت گردی کی عدالتوں میں FIRs کے مطابق وہاں چلے جائیں گے. یہ ہے اس میں. اور لیکن اس میں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ میں معاملہ پڑا رہتا ہے, یہ پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں, تو ہائی کورٹس کے پاس جو اختیار ہے 199 کے تحت ہائی کورٹس وہ اختیار استعمال نہیں کر سکیں گے. اب اگر ٹیکنیکل ہو گیا نا کم, اگر ان کو سزائیں ہو جاتی ہیں جتنی دیر تک وہاں سے فیصلہ نہیں آتا, وہ کتنے بھی نہیں جا سکتے. اپیل تو ہو نہیں سکتی. اس میں ریٹ جوڈکشن میں جانا ہوتا ہے جس کو عرف عام میں ہم اپیل کہتے ہیں, ہائی کورٹ میں اپیل کرتے ہیں, وہ آتے ہیں 199 کے تحت. بالکل ان کی تو اپیلیں نہیں ہو سکیں گی. یہ ایک مسئلہ ہے, یہ پڑے رہیں گے جتنی دیر تک وہاں سے فیصلہ نہیں آتا. صحیح ہے. اور جو فیصلہ آیا ہے وہ جو کہتے ہیں نا جناب عبوری حکم کے ذریعے پورا ریلیف دے دینا, آلموسٹ اسی طرح کا ہی ہے, آلموسٹ اسی طرح کا. یعنی کہ جو کہہ سکتے ہیں کہ عدالت کا جو نقطہ نظر ہے, جو ذہن آشکار کیا ہے انہوں نے. اور پہلی پیشی میں شاید یہ بھی انہوں نے کہا تھا, مجھے سمرو صاحب بتا رہے تھے کہ شاید مسرت علی صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر ہم نے اجازت, حکومت کی درخواست تھی نا کہ فیصلے اناؤنس کرنے کی اجازت تھی, انہوں نے کہا تھا اگر ہم نے یہ اناؤنس, منتخیل صاحب نے بھی کہا تھا, تو بہرحال بینچ میں یہ بات ہوئی تھی کہ اگر یہ کر دے اس کا مطلب ہم نے اپیل منظور کر لی. اب وہ اجازت دے دی گئی ہے. اب جو لوگ پڑے ہوئے ہیں وہاں پہ وہ 105 لوگوں میں سے 85 رہ گئے ہوئے ہیں, 20 جی تو 85 لوگ جو ان کا فیصلہ ہوگا, جتنی بھی سزا ہوتی ہے ان کو قانون کے مطابق اتنی سزا ہوگی. بلکہ
جب یہ معاملہ آیا تھا اس وقت یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ کہا تھا جن کی فوجی عدالتوں میں جا رہا معاملہ وہ تو خوش ہونا چاہیے کہ وہاں سزائیں جو ہیں اس آرمی ایکٹ کے تحت اور آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت کم ہے، وہ سزائیں کم ہیں، وہ 10 سال 14 سال اتنی سزائیں، یہاں موت تک کی سزائیں ہے دوسرا ہے. اور دوسرا اس میں جو ایشو ہے نا کہ یہ کہتے ہیں سیولین، میں تو پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں یہ سیولین جب آپ فوجی تنصیبات پہ حملہ آور ہوتے ہیں، یہ جو کور کمانڈر ہاؤس ہے یہ گھر نہیں ہے، یہ فوجی چوکی جہاں آفس ہوتا ہے کور کمانڈر کا، یہاں آفس کے طور پہ بھی سب آفس بھی ہوتا ہے نا، سب آفس بھی ہوتا ہے، کیمپ آفس، تو وہ فوجی چوکی ڈکلیئر کیا ہے. اگر فوجی چوکی پہ حملہ ہوتا ہے تو پھر جو حملہ آور ہوتے ہیں دشمن ہوتے ہیں، ریاست کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے آتے ہیں اور ملیٹنٹ ہوتے ہیں. یہ سیولین میرے خیال میں سیولین نہیں ہے. ملیٹنٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جناب کوئی خاص مخصوص حلیہ کے لوگ ہوں، مخصوص وردی ہو، مخصوص اسلحہ ہو. ملیٹنٹ وہ ہے جو فوجی تنصیبات پہ حملہ آور ہوتا ہے، اس کے پاس کیا اسلحہ ہے کیا نہیں ہے. وہ آگ لگانے والے تو ان کے پاس تھے نا، پیٹرول بم جو بھی چیزیں تھیں جو آگ لگائی گئی، اور آگ جس طریقے سے پھیلی ہے وہاں پہ وہ کیمیکل بھی ہو سکتے ہیں خاص قسم کے، جو باتیں ہو رہی ہیں. بھئی ایک فورس ہے وہ لڑنے کے لیے بنائی ہوئی ہے، وہ تو نال جڑا آگے پتہ لڑنا شروع کر دیتے تھا، مطلب وہ سیولین نہیں رہتا میرا خیال ہے. ٹھیک ہے سر. امداد سمرو صاحب، اس فیصلے کے سیاسی نتائج کیا برآمد ہو سکتے ہیں اور اس کا پولیٹیکل امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھو بھیانک ہوگی. اچھا جی، بھیانک. اگر فوجی عدالتوں کو اجازت دی جاتی ہے سویلین کا ٹرائل کرنے کی، دیکھیں ہم نے طرح طرح کے تجربے کر کے دیکھ لیے. دہشت گرد ہیں جی، عام عدالتوں سے مقدمات، ان کے مقدمات نہیں نمٹتے، فیصلے نہیں ہوتے، ہم نے اینٹی ٹیررزم کورٹس بنا لی. اچھا جی اب سمری ملٹری کورٹس بنا لیں، اب پھر فوجی عدالتیں بنا لیں. بیسیکلی میں قطعاً یہ نہیں کہہ رہا کہ ان لوگوں کو کسی قسم کی رعایت دینی چاہیے، میں قطعاً نہیں کہہ رہا، لیکن سسٹم کے اگینسٹ ایک اور سسٹم، ایک اور سسٹم، ایک اور پیرل سسٹم بنتے رہیں گے تو اس کا نقصان ہوتا ہے اوورال لانگ ٹرم. یہ لوگ مجرم ہیں، انہوں نے ریاست کے خلاف جنگ کی ہے، لیکن ہم اینٹی ٹیررزم کورٹوں میں بھی تو لوگ پڑے ہوئے ہیں نا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ سسٹم تو آپ نے بنایا ہے، نستاد دہشت گردی عدالتیں وغیرہ، فوجی جو عدالتیں ہیں وہ تو 1923 سے بنی. میں گزارش کر رہا ہوں نا، 1952 سے بنی، 1952 سے بنی. اس میں نہیں، یہ والی جو فوجی عدالتیں کورٹ مارشل والی جو پاکستان آرمی سر، میں لیگل بات ہی نہیں کر رہا، میں پولیٹیکل بات کر رہا ہوں. سوسائٹی کے اوپر اور عدلیہ کے اوپر بذات خود جو اس کا اثر پڑے گا، عدالتی سسٹم کے اوپر جو اس کا اثر پڑے گا وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے. کہ آپ ایک پیرلل جوڈیشری نیچے تک بناتے جا رہے ہیں آپ، کیونکہ نہیں وہ آلریڈی ہے. نہیں سر، وہ تو آلریڈی ہے. ایک منٹ سر، ہے نا. تو پھر یاسمین راشد کا ٹرائل جو ہے وہ اینٹی ٹیررزم کورٹ میں کیوں ہو رہا ہے؟ کس کا؟ یاسمین راشد کا، اپنا شاہ محمود قریشی کا کیوں ہو رہا ہے؟ بانی پی ٹی آئی جس کو جے آئی ٹیز نے بار بار سرگنا ڈکلیئر کیا ہے، ان کا کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں یہ معاملات جو ہیں، یہ ایک جو اپنا کبھی بھی فوجی جرنیل جو ہوتا ہے، نہیں وہ اچھا میں تو دس دینا نا، میں نے یہ وجہ پوچھی تھی. انہوں نے کیٹیگرائز کیا ہے کہ جی کہ وہاں پر جو لوگ موجود تھے کیٹیگری نمبر 1 کہ وہاں پر ہاں کردار کیا تھا بیسیکلی. اگر تو جو بندہ حملہ آور ہوا ہے، جس نے ٹریس پاس کیا ہے، کسی فوجی کے گلے پڑا ہے، ان کے اس کے پاس ثبوت ہیں، شواہد ہیں، تو وہ فوجی عدالت میں جائے گا. سر میں یہی پوائنٹ پہ آ رہا تھا. سر ایک منٹ سر، کون سر ایک منٹ سر میں آپ اپارٹمنٹ کے اندر آپ نے رگڑ دیا تھا نا سر. ایک منٹ سر، میں آپ، میرا اگلا پوائنٹ ہی یہی تھا. میں نے کہا عمران خان کو آپ نے سرگنا ڈکلیئر کیا ہے، ماسٹر مائنڈ ڈکلیئر کیا ہے. عمران خان کو اگر ہم یہ کہیں کہ یہ جو ملیٹنٹ ہیں تو ملیٹنٹ کے کمانڈر عمران خان تھے نا، اور کمانڈر لازمی نہیں ہوتا کہ خود پوائنٹ پہ جا کے لڑے. ٹھیک، بالکل اسی طرح شاہ محمود قریشی کو آپ نے نائب کمانڈر ڈکلیئر کر دیا. یاسمین راشد صاحبہ جلوس لے کر جا رہی تھی. میں یاسمین راشد صاحبہ کا کردار حملے میں نہیں ہے، وہ بار بار کہہ رہی ہیں کہ جی پیچھے ہٹو، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے ان کو بھی اس میں مقدمے میں ڈالا ہے تو پھر کچھ ادھر ہے کچھ ادھر ہے. یاسمین راشد صاحبہ بھی ادھر تھی. خدیجہ شاہ کو آپ نے کیوں چھوڑ دیا؟ موقع پر تھی. دیکھیں بات اصل یہ ہے کہ اندلیب عباس وہ ایک بیان کے بعد اصل چیز کے خلاف تو وہاں بھی مقدمہ ہوا نا، وہ اس کی جو سب کمیٹی ہے جیل ریفارم کمیٹی، اس میں بھی ہیں
खतीजा जैसा चीफ जो पाकिस्तान, और फिर जो ये 26 को वाकया हुआ है वहाँ डी चौक, उसमें जो FIR दर्ज हुई है उसमें भी वो मुकदमा है। देखिए मुझे पिक एंड चूज है आपके साथ। पिक एंड चूज के अलावा सर, पिक एंड चूज के अलावा आपने अपने सिस्टम को इतना स्ट्रांग करे। आपकी प्रोसिक्यूशन किधर है? एंटी टेररिज्म चले, फौजी अदालतों को तो रोका हुआ था सुप्रीम कोर्ट ने, आप दहशतगर्दी की अदालतों में क्यों नहीं प्रूव कर पा रहे अभी तक, या क्यों नहीं उन पे सजाएं हो रही? अच्छा एक बात सुने, दो बातें। फौजी तनसीब हो, वहाँ पर एक सिविल बंदा जाए, वो सिविल बंदा एक फौजी अफसर को किसी भी वजह से कत्ल कर दे, मुकदमा कहाँ पे चलेगा? सर जी फिर बात आती है कहीं उबर लेके भी छुड़वा चले गए ना। बात मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि अगर आपने इंसाफ करना है ना तो फिर सारे एक साथ रखे ना। मैं कब कह रहा हूँ कि ना करें, मैं कह रहा हूँ कि इससे ओवरऑल सियासी सिस्टम को नुकसान होगा। हमने सिर्फ, अच्छा हम या तो 100% कानून पर चलने वाला मुल्क हो ना, ठीक बात, फिर तो मैं बात कर लूँ कि ठीक हो रहा है, ठीक। अगर हमने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवा के लोगों को छुड़वा भी दिया तो सर, और दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में PDM की हुकूमत में अटॉर्नी जनरल ने कहा था कि जी फौजी अदालतों से 6-7 साल की सजा होगी, ज्यादा नहीं होगी। जुर्म कितना बड़ा है? 6-7 साल वाला है, इससे बड़ा है ना। तो फिर क्यों नहीं एंटी टेररिज्म कोर्ट से सजा दिलवाते आप? उत्थे भी नहीं होनी, ठीक है। बात तो ये है, वहां से खाता आता है और उसी दिन जज साहब 60 बंदों पर भी। सर मैं यही कह रहा हूँ, सिस्टम को स्ट्रांग करें ना। क्या कर लेंगे आप? कितनी बार फौजी अदालतें बनाएंगे? फिर होता क्या है हमारे जैसी सोसाइटी में है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा यार रेलवे ठीक नहीं चल रहा, वापडा ठीक नहीं चल रहा, सिविल सेक्रेटेरिएट में कप्तान बैठेगा जो 21वें ग्रेड के अफसर को देखेगा कि टाइम पे आता है नहीं आता। अगले ने कहा मियां साहब ताड़े को नहीं चलता, असी आ रहे हैं। फिर हुआ अजीज हम वतनों, हमारे इसी सोसाइटी में कुछ चीजें लीगल अगर होती भी हैं तो उसका पॉलिटिकल इंप्लीकेशन देखना जरूरी होता है, वो ज्यादा खतरनाक है। सर मैं तो इसको यूं देखता हूं मौजूदा सूरत हाल को कि अदलिया ने अपनी इज्जत पे कंप्रोमाइज किए बगैर बड़े आराम से या अपने फैसले की हिफाजत करते हुए बड़े आराम से रास्ता इधर को देखना शुरू कर दिया कि जो करना है कर लो। फैसला क्या किया? फैसला यही किया है कि ये मिलिट्री ट्रायल में फैसला उनका जो अपना है नहीं, आप मेरी बात तो सुन लीजिए। फैसला मौजूद है अदलिया का फील्ड के अंदर जिसके खिलाफ अपील गई हुई है कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता, वो उन्होंने फैसला भी बरकरार रखना है और साथ में उन्होंने उनको अकोमोडेट भी कर लिया। अच्छा यार जो करना था, मतलब आप कह रहे हैं कि अदालत सियासत कर रही है? नहीं मैं ये नहीं कह रहा, ये मेरा फहम है। फैसला फिर बरकरार नहीं रह सकेगा अगर फौजी अदालतों वाला जो फैसला इसको तस्लीम कर लिया तो आप सजाएं होगी तो फिर पहले वाला फैसला जो है ना नहीं। मैं अर्ज कर रहा हूँ अदालत के पास उसका जवाब मौजूद है कि ड्यूरिंग द पेंडेंसी जो लोग डिजर्व करते थे कि बरी हो जाए और उनको रिहा कर दिया जाए, ड्यूरिंग द पेंडेंसी वो क्यों मुतासर हों? अगर उनको रिलीफ मिलता है तो भाई कर दें उनको, ठीक है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने रास्ता दिया। मैं किसी नेगेटिव काम में मैं नेगेटिव टर्म में बात नहीं कर रहा। नहीं, अगर फर्ज करें कि एक बंदा बरी हो जाता है यहाँ से फौजी अदालत से सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में, आप जो कह रहे हैं, बाद में सुप्रीम कोर्ट कहती है कि नहीं जी आप ट्रायल कर ही नहीं सकते थे, फौजी अदालत में केस चल नहीं सकता, तो फिर वो दोबारा से एंटी टेररिज्म कोर्ट में उसका ट्रायल होगा? मेरा नहीं ख्याल, वो सजा भुगत चुका है, जीरो से जाएगा, बिल्कुल जाएगा। लेकिन वो ये प्ली ले सकते हैं वहां जाके कि जनाब हम वहां से भी उस अदालत से फौजी अदालत से बरी हो चुके हैं या हम सजा भुगत चुके हैं, यहाँ जो बरियत की दरखास्त आ जाएगी। एक जुर्म में 2 दफा वाला मामला नहीं, या हम सजा भुगत चुके हैं, जो आपने हमें सजा देनी है वो हम भुगत चुके हैं, यानी अब लंबे से पै गए बेसिकली। हाँ नहीं लेकिन कोर्ट फैसला करे ना इसका। चले सर। अच्छा बहुत भाई की बातें तीनों दोस्तों ने की, मैं कुछ और सवाल उठाना तो दस्ती कर लो। ठीक, उन्होंने पाए की हैं तो आप वो कह रहे हैं कि दूसरा लफ्ज इस्तेमाल करें। हम लोग बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं एक एक लफ्ज पे, ये जो प्रेस रिलीज ISPR से आई है, वाइल इन सर्विस एंड पोस्ट सर्विस एज सिटीजन पाकिस्तान, मेरे कुछ 2-3 मुकदमे हैं जो वर्दी में हुए। पहला तो है मेमो गेट। हमारे मुल्क की एक मुंतखब हुकूमत को मफलूज किया गया। वो एक साहब 20 तारीख को लंदन गए थे, पाशा, एक वो केस है। दूसरा हमारा एक मरहूम सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान ये बताने पे कि ये ज़हीरुल इस्लाम
साहब हैं जो धरनों के पीछे हैं, उसको वजारत से निकाला गया था, वो वर्दी के अंदर रहते हुए साजिश थी। मैं ये जानना चाहता हूँ कि पोस्ट वर्दी क्राइम जो है वो इन वर्दी क्राइम से ज़्यादा शदीद कैसे हो। तीसरा, हमारे एक शरीफ सेनेटर को, वज़ीर को बेइज्जत करके बरतरफ किया गया डॉन लीक्स में। वो एक साजिश थी, एक बंदा अपनी तोसी चाहता था, कोई किसी किस्म की कोई उसमें जो है कॉन्स्पिरेसी नहीं थी और ना कोई जुर्म था। रिजेक्टेड कहा गया, रिजेक्टेड का ट्वीट करने वाला, वह तइज़्ज़ुमन तशावत ज़िल्लुमन तशा वाले को क्या हक था, वो कौन से उसके अबू का वलीमा था जिस पे उसको बहुत इज्जत मिल गई थी, वो हम इस मुल्क के लोगों को हराने पे वो ये आयत ट्वीट कर रहा था। ये वो 2018 26 तारीख की शाम को किया था ना, आसिफ गफूर ने किया था, वो वर्दी में था उस वक्त। तो जनाब मैं उन्हें अपने लफ्जी खिलाफ वर्जी नहीं की। पार्लियामेंट के ऊपर हमला पार्लियामेंट पे हमला, कल सवाल उठाया अदालत ने ना कि ऐवान सदर पर हमला ज्यादा बड़ा या कोरकमल राउस पर, सवाल उठाया। और वजीर आजम हाउस में ये पैगाम भेजना इस मुल्क के बगैर वर्दी लोगों के में से अगर इस मुल्क का कुछ सबसे बड़ा कौमी मुजरम है तो उसका नाम मलिक रियाज है। मैं इस वक्त नाम इसलिए ले रहा हूँ कि पता चला कि वो भी 2-3 महीने में डील करके वापस आ रहा है। वो एक कौमी मुजरम है, वो एक कौमी मुजरम है जिसने वजीराबाद में हमारे 8 पुलिस अफसरों के कातलों का खून का सौदा आर्मी चीफ के घर जाके किया। कमर अकील ढेडी, मुनीपुर रहमान, फ्रंट में थे ना, उसने सौदा तो आर्मी चीफ ने किया था। हाँ। वो तो दिखावे के लिए नहीं वो मैं अब बोलना नहीं चाहता। नहीं, वो तो रेमंड डेविस के सर मेरे कान से बोल फिनांसर कह रहे हैं, फिनांसर नहीं कहा। ठीक फाइनेंसर ही है सर। 2011 के तो मैं दोबारा करना चाह रहा हूँ सर, एमएल कासी के पैसे लिए थे आपने, कब पैसे नहीं लिए आपने? उल्फत भाई आपका क्या है अभी तो ये ना लेट आके आपकी तो अभी ममनुआ फंडिंग रहती है। आपको तो अभी दूध के पैसे भी रहते हैं। हाँ। दूध के गिलास के पैसे इनके अलग गए। मेरे बच्चों को अरशाद पटीला तो था ना, अच्छा अब वो बोले मैं इस पे दोबारा इस पे मुझे बात करने दे। ये जो असासे हैं, मतलब अब साबित हो गया कि एक मीडिया हाउस के हेड ऑफिस के अंदर एक शानदार दफ्तर बनाया गया, यही इतराफी बयान में आया ना, उसके अंदर एक रिटायर्ड ब्रिगेडियर बिठाया गया, वो दोस्त था, उसके ऑन एयर जाने के ऊपर हर चीज को चेक करता था। वो एक मीडिया ऑफिस है, मैं 6 तो मैं गिनवाने को तैयार हूं। मैं अर्ज कर रहा हूँ ठीक है। और उसको वो इतनी बड़ी थबंटू भी देता था और वो बहुत सारी खबरों को नशर करवाने के और रुकवाने के पैसे भी लेता था। वाह, आप अंदाजा फरमाइए ना। और वो मीडिया हाउस भी आजादी इजहार का चैंपियन है इस पाकिस्तान के अंदर, और हमें और आपको कहता है कि भाई आप मेरे साथ खड़े हों जब मेरे ऊपर कोई अदालत। केड़ा सर केड़ा इसके भी कारण में बताओ, इसके बताओ कारण। उसका भी इमरान है, वो भी धरनों में यही करता था। उसका भी इमरान है। सही कह रहे सोमो साहब के, फिर भी आप कहते हैं कि फैसले वही करें हैं। अच्छा, मजे की बात ये है कि अच्छा उन्होंने कह रहे हैं कि उसको गिरफ्तार कर लिया गया, गिरफ्तार साहब को, लेकिन गिरफ्तार इतनी सारी खबरें नहीं सर। प्रोजेक्ट इमरान खान के तहत जो नई भर्तियां हुई और जिनको स्क्रीन के ऊपर मुसल्लत किया गया, सोशल मीडिया के ऊपर मुसल्लत किया गया, जो कहते हैं हम टक्कर के लोग हैं, और टक्कर के लोग इतने गैरतमंद हैं कि उनकी हमशीरगान के बारे में, उनकी वालदा के बारे में अली अमीन गंडापुर ने जो बकवास की है, उन्हें तौफीक नहीं हुई उसका साहब। और जिन लोगों को पोस्ट इमरान प्रोजेक्ट में भर्ती किया गया है सर, वो प्रोजेक्ट इमरान खान का हिस्सा थे। आप ऐसे ना करें, ये असासे हैं। ये असासे हैं किसके अदारे के। तो बात वही खड़ी है ना, अगर ये असासे तो हलफ का है, जो पहले सेगमेंट में बात हो रही है, अगर ये असासे तो हलफ का है। हम तो सर वो इदारा कौमी बजट की बात कर रहे हैं।
یعنی ادارہ مرکز قومی بچت، اس طرح کی گلا نہ کرو. چلو سر پلیز. اچھا پہلی بات وہ عدالت کا جو فیصلے والی بات ہے اس کو تو میں مختصراً کہ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، ٹھیک ہے بس وہ اتنا ان کے لیے کافی ہے. وہ ویگ ہے، وہ ہر چیزیں ابھی بھی انہوں نے پینڈنسی میں ہی رکھنی ہے، وہ فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. دوسری بات ابھی وہ ایک ادارے کی میڈیا کی بات کر رہے تھے. میں کسی ادارے کا سپورٹر تو نہیں ہوں. 2 آپشنز آئی تھیں وہ میں آپ لوگوں سے شیئر کر لیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ادارہ اس کا چلنا ناممکن کر دیا گیا تھا. ہاں انہوں نے آزادی صحافت کا جھنڈا اٹھایا اور باقی تمام چینلز نے دوسرا ڈنڈا اٹھایا ہوا تھا، اس ادارے کے خلاف چل رہے تھے. اور باقاعدہ ادارہ جاتی یہ تھی، وہ کیا کہہ سکتے ہیں ہم، نہیں ادارہ جاتی جو تھی وہ کوشش تھی کہ یہ چینل بند کر دیا جائے، اور وہ بند ہوا بھی. اب گن کے بدلے لے رہا ہے وہ چینل. جی میں وہ آگے تو ان کا کردار ہے. جمہوریت سے ہی بدلا. اب میں آپ کو عرض کر دوں، مطلب جس نے ارشاد پٹی کو سکرین پہ رکھا ہوا یار، وہ کتنا یار انہوں نے فیصل وڑیچ نے بھی رکھ لیا ہے، سمجھو. چلو جانا ہے نا فیصل وڑیچ. میری بات سنیں. جس حالت میں وہ ادارہ چلا اس میں ارشاد بھٹی جیسے بندے کو نوکری دے دینا کوئی اتنی بڑی بات نہیں. میں اسے اگلی بڑی بات بتانے لگا. ان کو 2 آپشنز دیے گئے تھے، یا تو ہم نگران بٹھائیں گے، وہ ان کی مرضی سے نہیں تھا، اور پیسے آپ دیں گے ان نگرانوں کے، یا پھر ہم آپ کے ساتھ کوئی پارٹنر بنائیں گے آپ کے میڈیا گروپ میں. وہ پارٹنر جو ہے غیر ملکی شہریت کا مالک ہوگا. سن تو لینا سر، سن تو لو سر. نہیں آپ گال سن لینا سر. ہاں آپ کی انفارمیشن بھی غلط ہے. رضی صاحب کی میں آپ کی بات کو آگے بڑھا رہا ہوں. کیا بات کرنا یار صحیح جو صاحب دی نہیں کیا، رضی صاحب دی کیا ایڈا پڑکا، رضی صاحب نہیں بات گل کر لینا. آپ اس غیر ملکی اوریجن کے شہری کو جانتے ہی نہیں ہیں. وہ یہ تجویز اس کے سامنے رکھی گئی اس چینل کے سامنے کہ ان 2 میں سے ایک اٹھا لیں. انہوں نے کم تر برائی کے طور پر وہ نگران اپنا منظور کر لیا، پارٹنر نہیں بنایا. وہ پارٹنر کون تھا؟ نہیں کوئی بھی نہیں، کوئی بھی نہیں. ٹھیک ہے. تو آپ اس وقت کی اس چینل کی مجبوریوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. وہ بند ہو چکا تھا اور یہ ڈیل طے ہوئی تھی، اور پھر اس میں اب کے لوگ بھی شامل ہیں. اب ارشاد بھٹی کو ہٹانے پہ کون سی چیز مدامت ہے؟ سر سنیں تو صحیح، میرا یار بیلنس بھی کرنا ہوتا ہے نا سر. پرابلم ارشاد بیلنس کسی مناسب طریقے سے کر لو یار. ارشاد بھٹی نہیں اس طرح تو نہ کہیں یار. نہیں سنیں سر، مجھے ارشاد بھٹی کا معاملہ بہت، میں جو بات کر رہا ہوں وہ ارشاد بھٹی اس میں بہت چھوٹا سا ایک پرزا ہو سکتے ہیں. وہ تانوں ایڈا کیوں غصہ ہو دیتے؟ اسکرین بدل لو اپنی یار. وہ شخص آتا ہے تو ہم اس چینل کو بدل دیتے ہیں. تو کوئی اچھی گل ہے، ٹھڈا رائٹ ہے، شیور رائٹ، انہاں دا رائٹ ہے، ٹھڈا رائٹ ہے. اسی اپنے ایسے ناظر بھی تو کچھ رائٹ رکھ نہیں کوئی رائٹ نہیں. تسی کہڑا انہوں نے پیسے آپ نے آپ مجھے ایک سوال کا جواب دیں کہ ارشاد بھٹی بطور تجزیہ کار کیا جس ڈپارٹمنٹ سے وہ شخص لانچ ہوا بقول آپ کے، انہوں نے اسے ڈسلوج کر دیے؟ نہیں کیتا. لیکن میری بات جدو انہوں نے نہیں کیتا تو چودھری غلام حسین نہیں سر نہیں کر سکتے. یار ارشاد بھٹی کو اتنی بڑی توپ چیز ہے، وہ تو بار بار ذکر کری یار. یار نہ کرو رضی صاحب، نہ کرو سر ساڈے تے کی مسلط کیتا ہے. نہیں نہیں آپ بات مکمل کریں. تو ان میں سے کچھ چیزوں کا میں گواہ ہوں. تو وہ کم تر برائی کے طور پر کہ یار چینل کو چلنا چاہیے، تو یہ جناب یہ سودا قبول کیا گیا. یہ ٹھیک بات ہے، ٹھیک ہے. ادروائز لاجیکل بات. یہ اس چینل کا حشر جو ہے وہ انڈس ٹی وی والا ہونا تھا، اور اس میں سے انڈس اور آپ ٹی وی نکلنا تھا. ٹھیک ہے. وہ 50% کے پارٹنر لائے جا رہے تھے، بڑے دولت مند. جو انڈس میں اور آپ میں پارٹنر آئے تھے امریکہ سے، وہی نہیں یہ نہیں تھے، وہ اور تھے. نہیں وہ والے ہونے تھے جنہوں نے ڈی ٹی ایچ کا لائسنس لے لیا ہوا ہے. نہیں بالکل نہیں، وہ بھی نہیں. چلو نہ کر آپ چلو ایسے ڈسٹورشن میں چلے جاتے ہیں. اچھا یہ بات ہو گئی کہ اس بات کا اس وقت کی مجبوری کے حالات سے جب ARY دوسرے چینلز نے ڈنڈا اٹھایا ہوا تھا، تو وہ اس وقت ان کے پاس، اب میں اب والوں کی بھی بات کر دوں.
اب سارے کہہ رہے ہیں عمران پروجیکٹ. تب بھی یہ بھی سارے جو اس وقت تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس چینل کو آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, آپ عمران خان کو منائیں کہ وہ آپ سے ناراضگی دور کریں. تو انہوں نے کہا کہ آپ ہماری مدد کر دیں کہ ہمارا تو ان کے ساتھ کوئی گلا نہیں, ہم تو ان کو پروجیکٹ کے طور پر لینا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا جی یہ بھی ڈیوٹی آپ کی ہے کہ آپ اسے منائیں. اور وہاں کے اسی چینل کے ایک مشہور اینکر نے پھر آگے بڑھ کر وہ جو ریپروچمنٹ کا جو پروسیس ہے وہ پورا کیا. جناب اس وقت کی مجبوریوں کو بھی دیکھیں. 2014 کی جی 2014 نہیں جی, یہ میں بات کر رہا ہوں 2017 کے آخر سے شروع ہونے والی اٹیک جو الیکشنز تک چلی اور اس کے بعد وہ ڈیل طے ہوئی اور پھر الیکشن میں وہ جی ایگزیکٹلی وہی انہوں نے وہاں سے حامد مرزا والا ہوا تھا نا. نہیں جو وہ جولائی والا جو ہوا بند یہ کام 2014 سے شروع ہوا اور جا کر وہ لڑتے اس نے 2-3 سال گزارے اور اس کے بعد پھر یہ صلح اس ڈیل پر طے ہوئی. چلے اب تو وہ نہیں ہے, چلے وہ تو مجھے نہیں پتا اب ہیں یا نہیں ہے, وہ علیحدہ بات ہے. اچھا نہیں یار دیکھیں میں ایک بات سے اس چینل کے انتظامیہ سے ایک بات سے متفق ہوں جو ان کے مالکان ہیں کہ لیو فار another day. یس آف کورس. نہیں تو ہر ادروائز وہ آج کسی کو اس چینل کا نام نہ یاد ہوتا جس حشر تک اسے پہنچا دیا گیا تھا. اٹ واز بلیڈنگ اس کی ڈیتھ ہو چکی ہوتی ہے. میں آپ کی بات ٹھیک ہے, اب پورا میڈیا ہی ہاں جی اب تو سارا کچھ گزر گیا. آپ کیا مسئلہ کا حق کر رہے ہیں یار. اس چینل کے برداشت کریں نا, اس چینل کے نمائندہ وکیل بناؤ. نام لے لیتے اس چینل. اچھا نہیں ویسے جتنی مدلل گفتگو آپ نے کر دی ہے, وکالت کر دی ہے, ضرورت نہیں ہے. نہیں ضرورت ہے کرو تسی بھی کر دیجیے. اس اینگل سے نہیں کرتا. دیکھیں چینلز پہ یہ بات اب چونکہ چل رہی ہے, رضی صاحب جس طرح غصہ کر جاتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو مسلط کیا گیا تھا, کچھ لوگ ریپلیس بھی ہو گئے ہیں کہیں اور مختلف جگہوں پہ. کچھ سر ٹاڈا بی پی آئی ہو جانا جی. اچھا مختلف جگہوں پہ کچھ نہ کچھ لوگ ریپلیس بھی ہو جاتے ہیں. طریقہ کار ہے, ہاں ان کا طریقہ واردات ہے. نہیں میرا نہیں. اچھا جی اچھا بہت ضروری بریک ہے, لوگ انڈے کھا رہے ہیں. انڈے وہ ہاں نہیں میں تو بولوں گا ہی, آپ انڈے نوش فرمائیں. اچھا تو یہ جو میڈیا پہ طالب علمی سے انڈوں سے بہت پیار ہے جی, تو جو میڈیا کے حوالے سے مسئلہ ہے نا کہ کون لوگ ہیں کیا ہیں, یہ ہمارا بڑی مدت سے ایک چل رہا ہے ایشو. اچھا آج بھی ابھی بلکہ ریسنٹلی ایک فنکشن بھی تھا, ایک ایسی تقریب تھی جس میں آپ سب لوگ بھی موجود تھے, رضی صاحب, عمران صاحب, امداد صاحب, جہاں پر اس حوالے سے بات ہوئی کہ میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے, فیک نیوز کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. لیکن اس میں ایک بڑی اہم بات یہ ہوئی کہ کیا حکومت اس میں کوئی رول پلے کر رہی ہے جو انوالومنٹ کا ہے, جو انگیج کرنے کا ہے, جو لوگوں سے رابطہ کرنے کا ہے. مطلب میرے لیے حیرت کی بات تھی کہ مجیب الرحمان شامی صاحب جیسا فرد یہ کہہ رہا ہے کہ ہم حکومتی افراد جو ہیں یا حکومتی عہدیداران جو ہیں وہ ایکسیسیبل نہیں ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں لیکنگ حکومتی سطح پر بھی ہے, جو چیزوں کو مینیج کر کے اب جب آگے چلنا ہے, مینیج شاید لفظ اتنا سوٹیبل نہ لگ رہا ہو, لیکن جب چیزوں کو لے کر آگے چلنا ہے تو حکومتی جو ذمہ داریاں شاید وہاں پر بھی کہیں لیکنگ ہے, اس کو جلدی سے جلدی ریکور کرنے کی ضرورت ہے. پروپیگنڈا کا دور ہے, بھرپور طریقے سے پروپیگنڈا چل رہا ہے. ادروائز پھر وہ کہانی ہے جو وہاں پر بھی ایک صاحب نے کھڑے ہو کر کہہ دیا کہ جی ایک دن کی سزا دے دے تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. لوگوں کو بڑی بڑی سزائیں ہوئی ہیں, کوئی ٹھیک نہیں ہوتا یہاں. اچھا, یا کہ یہ اس لیے کون سا آپ نام بتا دیں, کان میں بتا دوں. اچھا, پھر ایک صاحب نے کہا کہ جی یہ اس لیے چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی کیونکہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے تھے. تو مطلب اس کا مطلب ہے ہم پھر اگر الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے, وہ تو پھر کبھی بھی نہیں ہوئے تھے, پھر تمام افراتفری رکھیں, لوٹ مار رکھیں, ہنگامہ آرائی رکھیں اور غدر مچا دیں کیونکہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوئے تھے ان کے خیال میں. لوگوں کو پہلی دفعہ پتہ چلا کہ انہیں پہلی دفعہ پتہ چلا. اچھا, پر ان چیزوں کا مسئلے کا حل یہ ہے کہ حکومتی سطح پر ایک تو میڈیا کی مینجمنٹ ٹھیک طریقے سے ہونی چاہیے, جو قوانین ہیں ان پر سختی سے عمل ہونا چاہیے. پھر کوئی بھی ہو, وہ عمران ریاض ہو, وہ کہیں سے بھی ہو, جب کوئی شخص غلط خبر دے رہا ہے اور جو پروف کے ساتھ آگے, تو چھوٹے موٹے لوگ اٹھا لینا کہ جی بھکر سے اٹھا لیے یا مظفر گڑھ سے اٹھا لیے. پھر جو بڑے لوگ غلط خبر پھیلا رہے ہیں, جن لوگوں نے خون آلود سڑکوں کی تصویریں دی ہیں اور بعد میں 2 دن بعد بتایا کہ یہ اے آئی جنریٹڈ تھی. یہ ابھی جو خبریں آ رہی ہیں
وہی جو ہم بات کر رہے تھے، جو ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ شام کی جیلوں کی خبروں کو یا تصاویر کو جس طرح سے کیا جائے گا اور ریپیٹڈلی ہوئے جا رہا ہے. اچھا تو جو بڑے بڑے کلپریٹ ہیں، نون لوگ ہیں جنہوں نے یہ حرکتیں کی ہیں، جن لوگوں نے کسی کا انتقال کرا دیتے ہیں، کسی کو دوبارہ گرفتار کروا دیتے ہیں، عمران خان کو جیل سے غائب کرا کے کہیں GHQ پہنچا دیتے ہیں، جو نون لوگ ہیں ان کو تو ہم ان کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ پھر ہم بیٹھے ہوئے ہیں کہ جناب 9 مئی نہیں ہو رہا. بھائی نہیں، اثاثے نہیں ہے نا. اچھا اثاثوں والوں کو تو وہ تو بہت تھوڑا سا رہ گیا ہوگا، وہ نہیں ہے ان کا. یہ پولیٹیکل گورنمنٹ نے سٹیپس لینے ہیں یہ حکومت. اچھا اور حکومت کا عالم کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو ناراض کر لیا ہے. اچھا اور اس کا نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ وہ حکومتوں سیاسی جماعتوں میں آپس میں ناراضگی اور اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ان کے لوگ وہی دھمکی دے رہے ہیں، وہی زبان استعمال کر رہے ہیں جو PTI نے استعمال کی تھی کہ آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی، ہمارے سینے ختم نہیں ہوں گے. ہے تو یہ ڈائلاگ، یہ پیور ایک سیاسی ڈائلاگ ہے جو جب وہ جا کر سامنے کھڑے ہوں گے ریاست کے ساتھ مقابلہ نہیں ہو سکتا. PTI والے بھی یہی کہتے تھے، پھر وہاں پہ بھاگ گئے. پھر وہ بشرا بی بی کو وضاحتیں دینی پڑتی ہیں کہ میں وہاں سے بھاگی تھی یا نہیں بھاگی تھی. علی امین گڈا پور کو بتانا پڑتا ہے کہ میں وہاں کھڑا تھا یا میں بھاگ گیا تھا. یہ ساری چیزیں، لیکن یہ جو عدم استحکام کا شکار ہو رہے ہیں اس میں حکومتی ناکامی بھی ہے کہیں نہ کہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مدارس کے ایشو پہ مجھے کوئی ان سے خاص وہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو گئی تھیں اور قومی اسمبلی نے اور سینٹ نے جو چیزیں پاس کر دی ہیں اس پر جھگڑا کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ وہ صدر کا اختیار ہے، وہ بھیج سکتا ہے، بھیج دے، ٹھیک ہے بھیج دینا، صدر کر لے، صدر کا اختیار، صدر واپس بھیجے، دوبارہ منظور کر لے، وہ کر لینا اس کو. کرے نا، پھر مولانا صاحب کا کمٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے، میں اس کرے سے متفق ہوں نہیں ہوں، ایک الگ بات پولیٹیکلی سپیکنگ کہ وہ دوبارہ واپس آئے نا. آج صدر نے جسٹیفیکیشن دے دی ہے نا. اچھا صدر اور میں نہیں، وہ کافی نہیں ہے. ہم سسٹم نہیں تو کیا جو دونوں ایوان ہیں وہ صدر کی بات مان جائیں گے؟ انتشار اور عدم استحکام کے شکار کی جو تصویر جس سے ہم بچنا چاہ رہے ہیں، جس کام کے لیے PTI بہت ہے اس ملک میں، فساد اور انتشار کے لیے وہ بہت ہے، باقی لوگوں کو تو نہیں کرنا چاہیے نا. وہ پھر حکومت میں ہو، وہ پیپلز پارٹی ہے، وہ نون لیگ ہے، جو بھی ہے، ان سب لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ ان مسائل کو حل کریں. وہ مولانا ہو یا کوئی بھی جماعت ہو، جب ان کے ساتھ کمٹمنٹس ہو جاتی ہیں، سینٹ، قومی اسمبلی، پارلیمنٹ، ان کی جو وقار ہے اس کے مطابق آگے چیزیں چلنی چاہیے اور امن و امان سے آگے چلنا چاہیے. بھائی نے کمنٹ کیا، میں نے اس کا جواب دینا ہے، لیکن آپ پہلے کیڑے بھائی نے میں نے کیا سر. یہ جو سپریم کورٹ کی طرف سے آج ایک حکم جاری کیا گیا ہے، اچھا اس میں بہت اہم سوال ہیں، چونکہ ظاہر ہے ابھی معاملہ تو پینڈنگ ہے نا. ابھی یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جنوری کے فرسٹ ویک میں ہوپ فلی کہ اس پہ فیصلہ صادر کر دیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد سیکنڈ ویک میں 26ویں آئینی ترمیم کا کیس بھی جو ہے وہ فکس ہونے جا رہا ہے. اور یہ بھی چلیں، نمبر لگ گیا، ہاں نمبر تو لگ گئے تھے نا، لیکن چونکہ اس کی وہ فکسیشن جو ہے وہ آئینی بینچ نے ڈیسائیڈ کرنی ہے. تو آج امین الدین خان صاحب نے یہ بھی ایک بڑا مسئلہ حل کیا ہے. کم از کم اب جو 20-25 دن ہیں وہ آرام سے گزر جائیں گے، اور منصور علی شاہ صاحب کچھ اور خط و کتابت نہیں کریں گے، کچھ اور کہیں پہ تقریر نہیں کریں گے، اور یہ مسئلہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا. لیکن یہ جو فوجی عدالتوں والا میٹر ہے، یہ میرا خیال ہے کہ آگے چل کے اس میں بڑا فیصلہ آ سکتا ہے. تانوں کس طرح کتنا یقین ہے کہ منصور علی شاہ صاحب سکون نہ رہن؟ سر اب چونکہ منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ اس سے پہلے یہ کوشش کر رہے تھے کہ یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں وہ جو ریگولر بینچز کی کمیٹی ہے اس کا اجلاس کال کریں، اور اس کے ایجنڈے میں 26ویں آئینی ترمیم کی جو درخواستیں ہیں جو کہ 2 درجن کے قریب ہیں وہ لے کے آئیں. اور بلکہ انہوں نے اس کے لیے خط بھی لکھے تھے. یہ ابھی جو 6 دسمبر کو اجلاس ہوا تھا نا جوڈیشل کمیشن کا، اس اجلاس میں بھی انہوں نے یہ ٹاپک ریز کیا تھا، اور انہوں نے کہا جی پہلے ہمیں یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے. اچھا یہ تو وہ نہیں کروا سکے چونکہ پھر وہاں پہ ووٹنگ ہوئی، اور ووٹنگ میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ دیکھیں جب 26ویں آئینی ترمیم میں ہم یہ ڈیسائیڈ کر چکے کہ اب کانسٹیٹیوشنل میٹر جو ہیں وہ آئینی بینچ کے پاس جائیں گے، تو وہاں پہ جو کمیٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ چونکہ ابھی جوڈیشل کمیشن کے رولز فائنل نہیں ہوئے تو نئی اپوائنٹمنٹ نہ کریں، اسپیشلی جو ہائی کورٹس میں ہونی ہے، کوئی 32 یا 35 کے قریب نئے جج صاحبان ہیں جن کی نومینیشنز آئی ہیں، تو وہ فائنل کرنا ہے. لیکن اب اس کے لیے بھی 21 دسمبر کو جو ہے اجلاس کال کیا گیا ہے کہ اب اس میں ڈیسائیڈ کیا، ہاں وہ رولز بن جائیں گے، 15 یا 16 تک رولز فائنل ہوں گے، پھر اس کے بعد وہ اجلاس ہوگا. لیکن اب کچھ سکون ہوگا. لیکن یہ فوجی عدالت والا معاملہ ہے. اب آج کے فیصلے کے بعد یہ تاثر بھی ابھر رہا ہے کہ شاید
हो सकता है कि सेकंड फेज में कुछ और लोगों के नाम भी आ जाएं, जैक ब्रांच की तरफ से कोई एप्लीकेशन आ जाए कि जी इन लोगों को भी हमारी कस्टडी में दिया जाए, और उसमें इमरान खान साहब का नाम भी लिया जा रहा है। अच्छा। लेकिन इसमें मेरी ओपिनियन ये है, मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान को जो है वो मिलिट्री कस्टडी में नहीं देना चाहिए, जिसमें एक वजह तो जो इमदाद साहब ने बताया कि वहाँ पे कैपिटल पनिशमेंट नहीं है, ठीक, क्योंकि जो कुछ आप कैपिटल पनिशमेंट जाते हैं इमरान खान, ठीक है ना? नहीं सर, अब बात नहीं, मैं फांसी लगे सर, फांसी, मैं ये नहीं कहता कि फांसी लगे, लेकिन जो उन्होंने किया है, जितना बड़ा जुर्म है उसकी जो सजा बनती है वो मिलनी चाहिए। वहां पे वो सजा नहीं मिलेगी और फिर उससे पोलिटिसाइज किया जाएगा, और उस मामले पे तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया ऐसा खेलेगा कि पूरे का पूरा मामला जो है ना वो आप इस वक्त इंटरनेशनल रिएक्शन तो आएगा। तो इमरान खान का केस जो है वो आप खसूसी अदालत में ले जाएं। स्पेशल लॉज बनते हैं ना, किस लिए बनाए जाते हैं? ऐसी नहीं सर, मैं उस अभी वैसे तो एटीसी कोर्ट में भी डिसाइड हो सकता है, लेकिन क्या किया जाए ना, ये भी मैंने पहले कहा था कि जब जज साहब खत लिखें और खत लिख के कहें कि जी मेरी अदालत पे हमला किया जा रहा है, मुझ पे दबाव डाला जा रहा है, और एन उसी दिन मियाँ वाली एयर बेस के 60 मुलजमान को रिहा कर दें, तो क्या करेंगे आप? तो फिर तो सर आपके पास इख्तियार है, जब आपने ठान ली कि 26वीं आईनी तरमीम करनी है, तो वो झूठ बोल रहे हो, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल वो जज साहब झूठ बोल रहे थे। 26वीं आईनी तरमीम आपने सोचा कि जी हमने करनी ही करनी है, और हमने काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट से कम 3 दिन पहले से फाइनल करना ही करना है, तो कर दिया ना। तो किसने रोका है आपको? वो तो 2/3 मेजॉरिटी से करनी थी। कानून में रद्दो बदल तो सिंगल सादा एक्सटीएस से होना है, सिंगल मेजॉरिटी से करना है, कर लें, ये मसला हल हो सकता है। और यूथड़ तो सर हर जगह पे बैठे हैं, यूथड़ तो हर जगह पे बैठे हैं, अब उनका हल क्या निकालना है? पीएमएलएन की हुकूमत में जो लिस्ट हो रही है सर ये हो गया। दूसरा सर, वो चूंकि टाइम कम है, मुज़ाकरात के इशू पे इमरान साहब के ये जो तहरीक इंसाफ को इस वक्त मुज़ाकरात का बड़ा बुखार चढ़ा हुआ है ना, मुज़ाकरात हो जाएंगे, लेकिन ज़रा इंतज़ार करना पड़ेगा। और उसके लिए मेरा ख्याल है कि ये सर्दियों की छुट्टियां जो अदालतों में जा रही हैं इस दौरान स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन अभी 4-5 दिन वेट। लेकिन मुज़ाकरात जिस कंडीशन पे होने हैं वो माइनस इमरान है, पीटीआई पाकिस्तान, अगर तो माइनस इमरान आप एग्री हैं तो फिर होगा, और फिर उसके बाद जैसे वो एक एमकेएम लंदन और एमकेएम पाकिस्तान है, इसी तरह से पीटीआई अडियाला नहीं होगी, अडियाला जो है वो निकल जाएगी, पीटीआई आप और उसके बाद जो है वो मामला आगे बढ़ेंगे। हाँ, कोई नहीं चलेगा के अलावा। और दूसरा इमरान ने वो मजाक सर हमें सर यही तो चाहिए ना। शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात कौन करता है? हाँ, उड़ गए, हाँ सही। और इमरान खान ने तो अपनी पूरी पार्टी पे फिर अदम एतमाद कर दिया है ना। इमरान खान ने कहा है कि यार मेरे पास जो रिपोर्ट्स आ रही हैं ये तो बाहर जो है वो बड़े शिरो शक्कर हैं, खुशी रह रहे हैं, और ये मुझे बर्दाश्त नहीं है। और वो अच्छा वो असल में वो कौमी असम्बली में ना अता ताड़ की मुलाकात भी हुई थी, शेर अफजल मरवत की भी हुई थी, तो ब्रिस्टर गौहर के साथ ये एक रूटीन मैटर है, मिलते रहते हैं। लेकिन इमरान खान को ये बर्दाश्त नहीं होता, उसे लगता है कि यार अगर ये इससे मिलेंगे तो शायद ये मेरे कोई वो खुद भी नहीं ना मिलते थे जब प्राइम मिनिस्टर थे, तो बला मार जाते थे, आइसोलेशन का शिकार भी नहीं मिलते थे। ठीक है, तो इमरान खान ने खुद मेरा ख्याल है कि अपनी पार्टी को मौका दे दिया है कि अब आप इमरान खान को माइनस करके अपने मुस्तकबिल का सोच लें, वरना फिर वो जो प्रेस रिलीज जारी हुआ ना जिसमें कहा गया है कि जी अपना मजमूम सियासी अनासर उनकी मिली भगत और एमा, और स्पेशली 9 मई, तो सर अगर 9 मई पे इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई शुरू होनी है तो फिर उन्होंने एज अ चेयरमैन पीटीआई ये सारा कुछ किया था। अगर इमरान खान पे कोई इल्ज़ाम लगना है तो फिर एक सियासी जमात पे भी लगना है, और कोई सियासी जमात जो कि बगावत की साजिश में इन्वॉल्व हो उसे सियासत की इजाज़त नहीं मिल सकती। सही। मेरे ख्याल में पहले ये जो आज फौजी अदालतों के हवाले से फैसला है, मैं बुनियादी तौर पे इसके खिलाफ हूँ कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं होना चाहिए। सिविलियंस के पास सारा सुन लेना। नहीं मैं वैसे मेनू नहीं यार, तो ये बड़ा प्रॉब्लम नहीं केड़ा बंदा कोई बात कर, सर सवाल हो गया तो बात तो करने ना। आपने उसका जवाब नहीं दिया। देखिए अल्टीमेटली अगर ये जो लोग हैं जिनका भी फौजी अदालतों में जिनका ट्रायल होगा,
इनका केस अल्टीमेटली फिर घूम फिर के सिविलियन अदालतों में आना है। इन्हें हक तो है ना जी बिल्कुल, वो अपील का हक है। हक नहीं है, नहीं अपील कर सकते, नहीं कर सकते, नहीं है, ये सिविलियन अदालतों में नहीं है। उसके आम में हम अपील कहते हैं, असल में रिट जुरिडिक्शन में जाता है कि जब कहीं और अच्छा एक अब माइक मेरे पास है सर, वो बात वो क्लियर कर रहे हैं, सुन लेना। नहीं बट होगी ना। मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ, मैं ये पूछ रहा हूँ कि एक सिविलियन है, उसको साने 9 मई में उसको मौत सजा सुना दी फौजी अदालतों ने, मिसाल के तौर पे, क्या उसके पास अपील का हक है या नहीं? नहीं है। अच्छा नहीं है, ठीक है। फिर अगर किसी ने, मेरे ख्याल में है और नहीं है, मेरी नहीं है भाई, वो कह रहे हैं जुरिडिक्शन में जाना पड़ेगा, रिट फाइल करनी पड़ेगी, अपील हो जाएगी, टेक्निकली हो जाएगी, लेकिन दूसरी अदालत में चला मेरे ख्याल में आप पैरेलल आप ना अदालतें खड़ी करें, इससे एक तो मजलूमियत उनकी बढ़ेगी, एक तो वो आपने जालिम समझते हैं। सुन लेना, आपने जालिम सर सुन तो लेना यार दी गल तो सुनना दो। जिसने 9 मई किया वो जालिम है, मजलूम तो नहीं है ना। उन्होंने नहीं बोलने दे रहे, ਤੁਹਾਨੂੰ बोलने देगा सर जिसने 9 मई किया है वो जालिम है, मजलूम तो नहीं है ना। ना वो मजलूम बनने की कोशिश करे। सही। और मेरे ख्याल में हमारी अपनी अदालतों को हमें स्ट्रेंथन करना है। 2-3 दिन पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, बल्कि 1 हफ्ता पहले लाहौर प्रेस क्लब में, और वो एक्स सर्विसमैन के पंजाब के या लाहौर के सेक्रेटरी जनरल है मोहम्मद अली साहब, उन्होंने कहा था कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे फौजी अदालतें होनी चाहिए, और जिसको अगर कोई इतराज़ हो या जिसका कोई मसला हल ना हो रहा हो, ये बातें चल रही हैं ना सर, तो उसको वहाँ पे जाना चाहिए। मेरे ख्याल में आप जो हमारी जुडिशरी है उसको इतना स्ट्रेंथन करें, उसको इतना पावरफुल करें कि कोई भी, उन्होंने आप ही करना है, हमने तो नहीं करना सर, उन्हीं ने करना है ना, मैं उन्हीं की बात दरखास्त कर रहा हूँ ना। सर कोई क्राइटेरिया रखें जो आप देखें, जैसे रजी साहब कह रहे हैं कि फलां इमरानडू जज है, फलां इमरानडू जज नहीं है। मेरे ख्याल में ये जज के रुतबे पर जो बैठे लोग हैं उनको ये सोचना है उन पर ये इल्ज़ाम क्यों लगता है। वो तो कुर्सी अदल पे बैठे ना, उनके सामने जो भी आएगा वो इक्वल होगा, वो चाहे जिस मजहब, रंग, नस्ल, ज़बान से ताल्लुक़ रखता है, आइन और कानून की निगाह में सब बराबर है। किताब में तो ये लिखा होगा, किताब में ये लिखा है, और हमें उस तरफ बिलाखिर जाना होगा। मैं इसलिए कहता हूँ कि कुछ ऐसे जज ले आए जो मुज़ाकरात के बारे में, जस्टिस कार्नीलियस के उससे ताल्लुक़ रखते हो, ऐसे जज ले आए, कम से कम वो कुछ फैसले तो देंगे ना। जो जिसने कानून तोड़ा है वो जस्टिस कार्नीलियस दे भी रहन। अच्छा ठीक है, चलो वो आपको इतराज हो सकता है, वो आपका राइट है। अच्छा सर सुन तो ना, राणा भगवान दास ले आए, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता। अच्छा चलो मैं ना नहीं ले आता, फिर उधर से कोई ले आए, हमारे अपने तो हमें तो मायूस कर रहे हैं ना मेरे। ओए साढ़े जो ही आने ना, जो जे ਅਸੀਂ ਹੋਏ ਜੱਜ जैसे होने चाहिए सर। दूसरी बात यह है कि हम सब हमेशा इस्तेमाल होते हैं, जो पहले बात चल रही थी कुछ के मुज़ाकरात पे आते हैं, जो कुछ बात कर रहे थे ना रजी साहब के, फलां की जुबान बोलता है, फलां की जुबान बोलता है। हमने शुरू से यही सुना है कि जो जर्नलिस्ट है वो अपोजिशन की ज़ुबान इसलिए होता है कि वो कमज़ोर होते हैं, उनकी कोई बात सुनने वाला नहीं होता। पंजाब असम्बली में भी हमने अपोजिशन चैम्बर में ही जाके बैठे हैं, तो अब चीज़ें डिवाइड हो गई हैं। अब वो नहीं है कि सहाफ़ी ढूंढने पड़ते हैं कि कौन है जो गैर जानिबदार बात करता है। ये सबसे बड़ा अलमिया है हमारे मुआशरे का, और जो लोग सच सुनना चाहते हैं उनको सच नहीं मिल रहा। ये बहुत बड़ा अलमिया। और एक कोई मुअर्रिख आएगा, सुन जो आके लिखेगा, जिसका सबसे बड़ा थोड़ा ज्यादा राइट बनता बोलने नहीं करो सर, नहीं सर हम मुआशरे नहीं बोलो सर, हम मुआशरे की आंख, कोई ज्यादा जज्बाती है, नहीं बड़े दिनों बाद हम मुआशरे की आंख, कान और जुबान है। हमें जो भी कोशिश करनी चाहिए कि हम गैर जानिबदार बात करें। दूसरी बात यह है कि मुज़ाकरात मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी देर की है। चलो अच्छे समझ आ गई है, अच्छी समझ आ गई है तो आ जानी चाहिए। नहीं अब अगले नहीं समझ रहे तो नुकसान। फिर बताओ सर, जो बड़ा होता है उसका रोल, सर जो बड़ा होता है ना उसका रोल भी बड़ा होता है। पीटीआई वाले छोटे हैं, उन्होंने छोटी हरकत की। कभी मुज़ाकरात को नहीं झुठलाना चाहिए, टेबल टॉक। और मेरे ख्याल में हुकूमत को भी थोड़ा बहुत इस बात पे अब नहीं जाना चाहिए कि अगर सामने वाला समझ रहा है तो हम अब ना समझें। नुकसान इस पे पाकिस्तान का होगा। और एक दिन आज जो पावरफुल हैं कल वो पावरफुल नहीं होंगे। कल पीटीआई नहीं समझ रही थी ना, उनको बात नहीं समझ आ रही थी। आज उनको जब समझ आई तो इनको नहीं आ रही, जब इनको आएगी तो फिर वो नहीं समझेंगे। मैं यही खड़ा चल रहा है मेरे ख्याल में मुज़ाकरात नहीं उधर शुरू करा।
हुकूमत को बैठना चाहिए मुज़ाकरा, लेकिन हुकूमत की मजबूरी है कि वो भी बड़े घर की इजाजत के बगैर बैठेगी नहीं। हाँ मैं यार वो जरा पता करना खाना पा गया। ओ यार एक मिनट ठहर जो, मैं एक गल कर दें कि हम सब सहाफ़ी हैं, जो इन्होंने सहाफ़त की तारीफ़ की है मुझे थोड़ा सा उससे इख्तलाफ है। सहाफ़ी को किसी की ज़ुबान नहीं होना चाहिए, अपोजिशन की या हुकूमत की बात नहीं है, सुन कमज़ोर की भी नहीं, फैक्ट्स हकायक। हाँ अपोजिशन में तो एक दौर में इमरान खान साहब भी थे, अपोजिशन में अब भी इमरान खान साहब चौधरी की बहस में आ रहा है। हाँ तो उसका मतलब कि हमने उधर हाल होना। चलें सर ये जो मुज़ाकरात वाली बात चल रही है ना, उसके क्या मुतालबात, दो मुतालबात हैं। एक जो आपके 9 मई और 26 दिसंबर पे जुडिशल कमीशन बना दिया है, ठीक 26 नवंबर पे जुडिशल कमीशन बना दिया जाए और सीनियर तीन जजों वो इसका इंक्वायरी करें। और दूसरा ये है कि जो असीरान है, कैदी हैं, वो छोड़ दिए जाए। वो कैदी जो हैं वो भी 9 मई वाले हैं जो गिरफ्तार है, जिनकी रिहाई के लिए बात हुई, जो उसके बाद ये ऑपरेशन शुरू हुआ ना, जो भी हुआ। और जिस पे जुडिशल कमीशन मांग रहे हैं वो भी 9 मई का वाक़या है। और जो प्रेस रिलीज आई है ISPR की, उसमें ये कहा हुआ है, ख़ास तौर पर जिक्र जैसे शकील साहब ने बताया है कि उन्होंने कहा जनाब मज़मूम सियासी अनासर की मिली भगत के साथ जो कुछ हुआ है, जो कुछ पुरतशद्दद वाक़यात हुए हैं, और दूसरा 9 मई बिलखसूस, वो अगर इंक्वायरी वहाँ हो रही है वहाँ पे, तो फिर क्या वो जुडिशल इंक्वायरी को मान लेंगे? ये जो डिले हो रहा है, यो घास नहीं डाली जा रही PTA वालों को, इसके पीछे कौन हो सकता है? फिर अगर उन्होंने इंक्वायरी करनी है, वो उनकी इंक्वायरी तो जा रही है, जो मुजरिम है, इन्होंने हमारे घर पे हमला किया है, आप ना आए बीच में, हमें 9 मई तक हमें रखें, हमें करने जो करना है, बाकी जो करना है आप करते रहे। ऐसे ही हो रहा है ना। तो ये इसमें मैं चाहूंगा कि वजाहत साहब, रजी साहब या कोई साहबान कि मुज़ाकरात ना होने की वजह मुझे ये समझ आ रही है। सही सर, मैं अगर इजाज़त सैयद साहब को मैं और नुक्ता जो मुज़ाकरात की शराइत है ना उसमें मुतनाज़ा, मैं मुख्तसर सर, मैं बिल्कुल मुख्तसर करूँगा। सर पहले कह रहे हैं हमारे बंदे रिहा कर दो और फिर उसी मुद्दे पे तहकीकात करो, तो पहले तहकीकात करके फिर आपके बंदे रिहा कर देते हैं। बात तो ये है ना कि पहले बंदे रिहा करो और साथ तहकीकात भी करो। और दूसरा आईनी बेंच में मामला लगा हुआ है, तो अब जब आपने खुद सब्जुडिस कर लिया तो हुकूमत कैसे उसके ऊपर तहकीकाती कमीशन दे आपको? ठीक बात। आईनी बेंच में 9 मई की कमीशन लेके गए। एक और चीज़ जो रजी साहब बात कर रहे हैं कि जज फलांडू, बात ये है सर कि 26वीं आईनी तरमीम ने ना आपको ये मौका दिया है कि आप जजेस की कारकर्दगी जांचें, और उसके लिए 26वीं आईनी तरमीम सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के अंदर आईनी बेंच नहीं बनाने के लिए थी। एक सूबे ने आईनी बेंच बनाया है, असेंबली की करारदाद। आप जहां आपका सबसे बड़ा मसला है वहां आपकी पॉलिटिकल पार्टी में हिम्मत नहीं हो रही कि वो करारदाद ले आए आईन 26 आईनी तरमीम के बनाने के लिए, क्योंकि वो जरूरी है। सूबे की करारदाद के बाद 26 आईनी तरमीम के लिए सुप्रीम जुडिशल कमीशन बैठेगा, जुडिशल कमीशन बैठेगा और सूबे का कयाम होगा जुडिशल कमीशन का। तो पंजाब में क्यों नहीं हो रहा है यार? चीफ मिनिस्टर अभी नहीं है पंजाब में। नहीं, चीफ मिनिस्टर अभी नहीं सर, 26 आईनी तरमीम को इतना टाइम हो गया ना। सिंध वालों ने तो अगले हफ्ते कर लिया था। नहीं जरूरी नहीं, मैं बात तो कर ले। अगर खुल के बात करें ना, अगर खुल के बात करें ना इस पे जो ये फरमा रहे हैं भाई साहब, ये 26 आईनी तरमीम आई क्यों थी? जो बिला जवाज रिलीफ दिया जा रहा था एक शख्स को जी अंधाधुंध। मैं क्या बर्ज कर रहा हूं? सुन लेना, मेरी बात तो सुन लेना। एक मिनट बात पूरी होने दो। हुकूमत आइन और कानून का जनाजा निकाला जा रहा था, गुड टू सी यू कहा जा रहा था, इस वजह से आया था इन लोगों से जान छुड़ाने के लिए। अब सिंध में ऐसे गुड टू सी यू वाले थे अभी भी हैं, सुन ले, जिसकी वजह से वहां आईनी बेंच बनाना पड़ा। 26 वहां का चीफ, सुन लो, वहां का चीफ जस्टिस है, ये कोई लाजमी तकादा थोड़ा है यार। ये असेंबली ने फैसला करना है, पंजाब असेंबली ने या KP असेंबली ने, बलूचिस्तान असेंबली ने बनाना कि नहीं बनाना, वो समझने नहीं जरूरत पंजाब में। वो समझ रहे हैं कि यहाँ के जज आइन के मुताबिक काम कर रहे हैं। जो चीफ जस्टिस बेंच बना रही है उसमें 2 नंबरी नहीं हो रही। इतनी सी बात है। 26 आईनी तरमीम आई क्यों? अब मुझे बोलने दे। मुझे यूं लग रहा है कि वजीर आला, मुझे एक मिनट सर, मुझे यूं लग रहा है कि वजीर आला सईद चौधरी साहब है, आपने एक आइन में तरमीम की है, अब आप उसमें डामाडोल नहीं हो सकते।
سب سے بڑا اب سنیں گے جو صاحب آپ احترام کے ساتھ میں آپ کا احترام نہ ایک منٹ ایسے نہیں ہوتا. اب آپ میرے سنیں گے, آپ میری بات تو سنیں گے آپ. سر میرے ثوابدید بھی ہونی چاہیے, بے شک ہو ثوابدید, آپ میری بات اب سن لیجئے گا. بات یہ ہے کہ سر 9 مئی کے ملزمان کراچی میں زیادہ ہیں پنجاب میں؟ اچھا, جو جج جن کے اوپر الزام ہے وہ پنجاب سے زیادہ ہیں کراچی سندھ سے؟ جن کے اوپر الزام, جن کے لیے 26 یعنی گڈ ٹو سی یو عمر رضا منجال کہاں سے تھا؟ نہیں سر اب سن لیں نا, اب سن لیں. ہائی کورٹ لاہور ہائی کورٹ 26 بیلیں دیتا رہا ہے اس وقت سر سن تو لیں صاحب, میری بات سن لیں نا صاحب. بحث برائے بحث کا کوئی فائدہ نہیں ہے نا. آپ کو جو رضی صاحب کا پوائنٹ ہے کہ جی پنجاب ہائی کورٹ سے اتنے جج جا رہے ہیں, تو بھائی اس کے لیے آپ کو پاس جب 26 آئینی ترمیم نے آپ کو ہتھیار دیا ہے کہ آپ ججز کو کا احتساب کریں. ہتھیار ہوتا ہے نا, یہ ریاست کے پاس ہتھیار ہوتا ہے, ہر چیز کا اختیار ہے نا آپ کے پاس. آپ ججز کے احتساب کے لیے نچلی سطح تک کیوں نہیں آ رہے؟ آپ سے جو شکیل ملک صاحب کہہ رہے ہیں جس جج نے خط لکھا تھا اس کے خلاف آپ نے اب تک کیا کیا ہے؟ ایک جج جو عمران خان کی بیرک میں جا کر اس کو فریج اور دیتا تھا اور یہ دیوار توڑ دو, یہ دیوار توڑ دو, بطور حکومت آپ نے کیا کیا اس کے لیے؟ آپ کر سکتے ہیں, آپ کے پاس اختیار ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اس کے لیے پھر آپ کو کچھ اپنے اختیارات بھی سرنڈر کرنے پڑتے ہیں. آپ کی اپنی پولیٹیکل جو فائدے نقصان ہوتا ہے نا, اس سے پیچھے ہٹنا پڑتا ہے. میں بات کر رہا ہوں پنجاب اسمبلی کی, سیچو صاحب جذباتی ہو رہے ہیں. ایشو یہ ہے کہ بھائی آپ پاکستان کی جوڈیشری سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا. اس کے لیے ہم نے 26ویں آئینی ترمیم کی, اس سے پہلے ہم نے 18ویں ترمیم میں کچھ کیا. اب مزید اس کو نیچے تک ہم ججوں صفائی کے لیے جو آپریشن کلین اپ کے لیے نیچے تک آنا پڑے گا. اس کے لیے جو کچھ آپ سے بن پاتا ہے آپ کریں, کیوں نہیں کر رہے آپ؟ ورنہ یہی جج آئیں گے. یار ٹائم بہت ہو گیا مکائیے, میرا خیال ہے آپ نے بات کرنی اس پہ, رہن دیں. آپ نے کرنی رہن دیں, تسی کرنی آپ کریں. میرا خیال ہے کہ تسی آنڈے کھاؤ ہونا, بس آنڈے کھاؤ پھر سے اگلی باری آنڈے کھاؤ. تسی دیسی آنڈے جج صاحب لے گئے نے. تو بڑی گرما گرم بحث ہوئی اور اگلے جمعے تک اور بڑے سارے معاملے اٹھیں گے. میرا خیال ہے ہم شام والے ایشو کے اوپر نہیں بول سکے رضی صاحب, جلدی کر, انڈے مک گئے. کوئی گل نہیں, تو اگلے جمعے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.